अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। जी जनाब, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तमाम सुनने वालों को चैनल पर खुश आमदीद। वो लोग जो पहली बार मेरे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं, आप सबसे गुजारिश है कि चैनल को विज़िट कीजिए। ढेर सारे नावल्स मौजूद हैं। अगर आपको नावल पसंद आते हैं, चैनल अच्छा लगता है, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने प्यारों के साथ शेयर भी कीजिए। बढ़ते हैं कहानी की जानिब। ये भी एक शॉर्ट नावल है, यानी कि मुकम्मल नावल है, इसकी कोई एपिसोड नहीं होगी। कहानी का नाम है तुमसे मिलके। मुसन्निफ़ा है राहत जबीन और ये मुकम्मल नावल है। लुड्डी है जमालो, पाओ लुड्डी है जमालो। वो कब से वाश बेसन पर लगे आईने के सामने खड़ी अपने कमर तक आते बालों में ब्रश चलाती गुनगुनाए जा रही थी। गुनगुनाना क्या, बस एक ही जुमले की तकरार। कभी सारे बाल एक तरफ समेटती, कभी दूसरी तरफ। अपना जायज़ा लेती, दोबारा ब्रश चलाने लगती। फिर ब्रश रख के उसने काजल उठाया और दोनों आँखों में एक एक सलाई फेरी। आँखों को फैला फैला कर जायज़ा लिया। वो बहुत खूबसूरत ना थी, हाँ बन ठन कर खूबसूरत लगती। सो उसे हर वक्त बनने संवरने का खब्त था। खुली सी छत, जिसके एक कोने में पानी की टंकी थी तो दूसरे में टूटी कुर्सियों और चारपाइयों का ढेर। घी के खाली डब्बे, टूटे जूते, चिब्बे पीपे जिसमें किसी ज़माने में कली घोली गई होगी। सामने के रुख पर एक कमरा और बात के ज़रा उस तरफ वाश बेसन, जिसके सामने खड़ी मलीहा उर्फ मिली फ्राम चीचा वतनी चक 44 के बाल बन के ही ना दे रहे थे और लुड्डी है जमालों की तान टूटने ना पा रही थी। एक बार जो तान लंबी हुई तो पास ही चारपाई पर मसाला मैगज़ीन से मुंह ढांपे ऊँगती नगीन हड़बड़ाकर उठ बैठी। वो साफ रंगत, बड़ी आँखों और बैठी हुई नाक वाली बस ठीक ठाक लड़की थी। खूबसूरत लग सकती थी, मगर क्या है कि उसे ऐसा कोई खब्त ना था। सो जैसी थी वैसी ही लगती। सो इस वक्त तेल की मालिश करवाए, कस के चोटी बांधे कुछ ज़्यादा ही हौंक और बेरौनक लग रही थी। गैसुए आबदार को और भी ताबदार कर, गालिबन इकबाल तुम्हारे लिए ही फरमा गए थे, उसने चिढ़कर बालों से लाड करती मलीहा से कहा। शायद। उसने लापरवाही से कंधे उचका दिए। फिर दुपट्टा ठीक करती उसकी तरफ पलटी। तभी ढलती शाम के पस मंज़र में बाएं दीवार के अकब से उन्हीं जैसी मुहांदरे की लड़की ने झांका। ए मिली, ये तो पकड़। उसने डोंगा दीवार पर रखा, जिसे मिली ने झपट कर उठाया। आहा ट्राइफल। मिली सिर्फ तुम्हारे लिए नहीं है। उसे फ़ौरन शुरू होते देखकर निगी ने दुहाई दी, जबकि ताबिंदा उर्फ ताबी दीवार फलांग कर इस तरफ आ गई। वो दुबले पतले छरीरे बदन की मालिक खूबसूरत सी लड़की थी और उसकी सारी खूबसूरती उसकी सतवां नाक में थी, वरना आंखें, रंगत, बाल सब नगीन जैसे थे। सारा डोंगा उठा ले आई। शाम को चची ने तुझे इसी डोंगे में घुसा देना है। मूवी के दोस्तों के लिए बनाई थी। दोस्त आए नहीं, मैं यहाँ ले आई। उसने अपना कारनामा बताया। और ये पहली बार ना था। वो अक्सर एक दूसरे के लिए यूं ही अशिया पार कर लाती थी। पहले 2 थीं और जब गर्मियों में मलीहा आ जाती तो तीनों मिलकर खूब हंगामा करती। मलीहा नगीन की खालाजाद थी और ताबिंदा चचाजाद। दोनों मिली हुई छतें पहले एक ही थीं। फिर बच्चे जवान हुए तो उनके साथ साथ देवरानी जेठानी यानी उन माओं के इख्तलाफात भी, जो इतने बढ़े कि एक घर 2 में तकसीम हो गए। बातचीत बराए नाम थी, मगर उनका एक दूसरे के बगैर खाना भी हजम ना होता। मुबीन भी साथ मिल जाता। माएँ जानती थीं, मगर चश्मपोशी कर जाती कि बहनों की शादियों के बाद ताबिंदा घर में अकेली थी और नगीन तो थी ही इकलौती, ना भाई ना बहन। कमरे से प्लेटें और चमचे बरामद किए, जो इसी मकसद के लिए यहाँ रखे गए थे। ठंडी ठाठ राइफल और सुनहरी शाम, जो आसमान के किनारों से फिसलती घरों की मुंडेरों और छतों पर फैल रही थी। मलीहा ने छत पर टहलना शुरू कर दिया। फिर दोनों हाथ दाहिनी दीवार पर टिकाकर झुकी, पुरजोश आवाज़ में बोली, मुबारक हो, साथ वालों का सामान जा रहा है। हैं सच्ची? ताबी भी उस दीवार की सिमत लपकी और ललचाई नज़रों से शहतूत और बेरी के दरख्तों को देखने लगी, जो फलों से लदे हुए थे। हाय कैसे अच्छे वक्त जा रहे हैं। दुआ करो बहुत दिनों तक नए किराएदार ना आए। भला ये छोटी सी दीवार पार करके साथ वालों की छत पर उतरना और दरख्तों से शहतूत और बेर खाना कौन सा मुश्किल काम था, बशर्त यह कि घर खाली हो। और यह मशगला तो मोहल्ले के सारे बच्चों का था। उफ, शहतूत और बेर देखकर राल टपकाने वाली नन्ही बच्ची। मिली, अभी ये काम तुम भी कर रही थी। मैं तो ये सोच रही थी कि काश कोई कंवारा खूबसूरत नौजवान ये घर किराए पर ले ले, तो उससे क्या होगा। ताबी ने हैरत से उसे देखा। शायद हम में से किसी के हाथ पीले हो जाएं। मिली ने हसरत से दीवार पर कोहनी टिकाई। हाथ पीले करने का ये आइडिया इंतहाई घटिया है। चहलकदमी करती निगी ने इत्मीनान से इत्तला दी।
تم کچھ بھی کہو، میں اپنے خیال سے دستبردار نہیں ہوں گی۔ تم چک 44 سے یہاں کوئی لو سٹوری لکھنے آئی ہو؟ حرج ہی کیا ہے، وہ ڈھٹائی سے گویا ہوئی۔ میں تو سنجیدگی سے سوچ رہی ہوں، اب ہم تینوں کی شادیاں ہو جانی چاہیے، اور جنہیں یہ سوچنا چاہیے وہ آرام سے خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہیں، وہ بھی اے سی چلا کے۔ کون؟ ہماری مائیں۔ اسی لیے تو کہہ رہی ہوں کچھ ہاتھ پاؤں مارو۔ خیال سے، یہ سمندر نہیں تالاب ہے، ہاتھ پیر مارنے سے صرف مینڈک ہی ہاتھ آئیں گے، نگی نے خبردار کیا۔ یار میں گھر میں سب سے چھوٹی ہوں، سو کسی کو لگتا ہی نہیں کہ بڑی ہو چکی ہوں، تابی نے رونا رویا۔ سکھیوں میں تو ویسے ہی اکلوتی ہوں، اماں کا جی ہی نہیں چاہتا خود سے جدا کرنے کو، نگی نے آہ بھری۔ میری اماں کا بس چلے تو آج ہی گھر سے رخصت کر دیں، مگر کس کے ساتھ؟ کوئی ملتا ہی نہیں۔ ملی ہنسی۔ تمہارا مطلب ہے کہ ہم جلدی سے 3 عدد بر پکڑیں اور رخصتی کی تیاری کریں؟ آف کورس 3، نگی ان کے مخالف سمت تھی، ایک دم ٹھٹک کر رکی، ہاتھوں کا چھجا سا بنا کر تابندہ کی چھت سے آگے دیکھا۔ ہاں 3 ہی ہیں، مگر کون سا پکڑوں؟ پہلا، دوسرا یا تیسرا؟ میرے خیال میں دوسرا زیادہ خوبصورت ہے۔ تابی اور ملی نے ایک دوسرے کو دیکھا، پھر تیزی سے نگی کی طرف بھاگی، ہاتھوں کا چھجا بنا کر دیکھا نگی کی تقلید میں، پھر جھنجھلا کر تابندہ بولی، دوسری مرغی ہے، ہم مرغوں کی نہیں دلہوں کی بات کر رہے ہیں۔ ایک ہی بات ہے، اس نے لاپرواہی سے کندھے اچکائے۔ صبح ملیحہ کی آنکھ خاصی دیر سے کھلی، حسب معمول نگین کچن سمیٹ کر پھوپھو کی طرف جا چکی تھی کہ آج کل ان کی ماسی چھٹی پر تھی اور پھوپھو کے گھٹنوں میں درد رہتا تھا، سو نگین نے عارضی طور پر ان کی ماسی کی سیٹ سنبھال رکھی تھی۔ خالو آفس جا چکے تھے اور خالہ ریموٹ ہاتھ میں لیے ہر چینل کے مارننگ شو میں جھاتیاں مار رہی تھیں۔ ملیحہ نے اپنے لیے بڑا سا چکن پراٹھا اور پیالہ بھر دودھ پتی بنایا اور ٹرے میں سجا خالہ کے برابر آ بیٹھی۔ خالہ، شائستہ کا سوٹ تو دیکھ لینے دیں۔ چینل بدلتی خالہ نے ریموٹ رکھ کر ناشتے کا جائزہ لیا۔ حق ہاں، ایک کپ میرے لیے بھی بنا لیتی، ناشتے کے بعد سستی سی ہو جاتی ہے، اور جو چائے ناشتے میں پیتی ہیں وہ تو ناشتے کے ساتھ ہضم ہو گئی، جو بیڈ ٹی خالو کے ساتھ لیتی ہیں وہ تو ان کے ساتھ مغز ماری میں ہضم ہو جاتی ہے، انہوں نے معصومیت سے کہا۔ اب اسی میں سے آدھا لے لیں، آپ سے میرا پیالہ کہاں برداشت ہوگا۔ آخری جملہ پراٹھے کے لقمے کے ساتھ اندر کیا۔ خالہ نے جھپٹ کر پیالہ قبضے میں کیا اور ہر گھونٹ کے ساتھ ملیحہ یاد کراتی رہی، خالہ آدھا۔ ڈٹ کر ناشتے کے بعد وہ نگین کے پیچھے چلی آئی، چھوٹی سی سڑک عبور کر کے عین سامنے والا گھر ان کا تھا۔ گھر میں داخل ہوتے ہی ایک زوردار چنگھاڑ سنائی دی، یہ اس بات کا اعلان تھا کہ آج شیر اپنی کچھار میں ہے۔ وہ لپک کر پھوپھو کے کمرے میں گھس گئی، مگر وہ وہاں نہ تھا۔ کچن سے کھٹ پٹ کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ملیحہ نے گردن باہر نکالی، ایک اور چنگھاڑ کے ساتھ نگین بغل میں جھاڑو، ہاتھ میں جھاڑن لیے افتاؤ خیزاں برآمد ہوئی۔ دونوں آگے پیچھے کچن میں آ گئی۔ نگین کے چہرے پر ہوائیاں اڑ رہی تھیں۔ آپ کہہ رہی تھیں عزیر نہانے گیا ہے؟ ہاں، گھنٹہ تو لگاتا ہی ہے، آج نہ جانے کیسے جلدی آ گیا۔ وہ ناشتے میں الجھی تھی جو تعداد و مقدار میں بتا رہا تھا عزیر کے لیے ہے۔ جب تمہیں پتا تھا آج شیر کچھار میں ہے تو کیوں گئی تھی؟ ملیحہ نے ناشتے کے لوازمات کو للچائی نظروں سے دیکھا۔ پھوپھو نے کہا تھا ابھی تک دہاڑ رہے ہیں، کیوں چھیڑا، یہ کیوں اٹھایا؟ اس نے روحانسی ہو کر بتایا، ایک تو میں اس لڑکے کی عادت سے تنگ ہوں، ناشتے میں ہی اتنے نخرے ہیں، پتہ نہیں کس پر گیا ہے۔ دونوں نے ایک دوسرے کو معنی خیز نظروں سے دیکھا۔ دنیا جانتی تھی عزیر ماں باپ کا مزاج لے کر پیدا ہوا ہے، دونوں میں ساری زندگی اینٹ کتے کا بیر رہا۔ وہ تو پھوپھا نے ذرا جلدی میدان چھوڑ دیا اور اللہ کو پیارے ہو گئے، ورنہ ان کے گھر میں ہر وقت دنگل ہوا کرتے تھے۔ تبھی شیر یعنی عزیر چنگھاڑتا ہوا آ گیا۔ ایک ویکینڈ پر آنا ہوتا ہے، اس دن بھی ناشتہ وقت پر نہیں ملتا۔ 4 ہاتھ نہیں ہیں، بنا رہی ہوں تو یہ 2 بانس تمبو ٹانگنے کے لیے کھڑے کیے ہیں۔ ملی نے ادھر ادھر بانس تلاشے، پھر پتہ چلا یہ خطاب ان کے لیے ہے۔ ہاں، ہم تو نوکر لگے ہیں، وہ زیر لب بڑبڑائی۔ عزیر جتنی تیوریاں چڑھا سکتا تھا چڑھا کر اسے گھورا، مگر وہ نگی نہیں تھی جو فریج کھولے خواہ خواہ اس میں سمانے کی کوشش کر رہی تھی، بس ہاتھ لٹکائے ادھر ادھر دیکھتی رہی، یہاں تک کہ وہ گھور گھار کر چلا گیا۔ اب فریج سے نکل آؤ، فریز ہو جاؤ گی۔ شکر ہے چلے گئے۔ ہاں، تھوڑی دیر کھڑے رہتے تو تم نے تو سبزی والے خانے میں گھس جانا تھا۔ پھوپھو کوئی لڑکی دیکھ کر شادی کر دیں۔ پھوپھو نے اسے دیکھا تو گڑبڑا کر بولی، میں اب چلتی ہوں، چائے تو پیتی جاؤ۔ پھوپھو نے یقیناً رسمن کہا تھا، مگر وہ آرام سے سٹول کھینچ کر بیٹھ گئی۔ نگی نے اشاروں میں سرزنش کی، پھر ڈھٹائی دیکھ کر کہنا پڑا، ابھی گھر سے دودھ پتی کا پیالہ پی کر آئی ہوگی۔ وہ تو خالہ نے پی لیا، پھوپھو ساتھ کیک پیس بھی، وہ ڈھیٹ ابن ڈھیٹ تھی۔ وہ تینوں اپنے گوشہ آفت میں سر جوڑے گنڈیریاں چوس رہی تھیں۔ ایک بات تو بتا ملی، یہ تو ہر گرمیوں میں یہاں کیوں بھاگ آتی ہے؟
نگی اتنی معصوم تھی نہیں جتنا بن کر سوال کر رہی تھی۔ تمہیں تکلیف ہے؟ میری خالہ کا گھر ہے۔ نہیں، پھر بھی ہمارے گاؤں میں بجلی نہیں آتی۔ بہت سوچ کر جواز تراشا گیا۔ وہ تو یہاں بھی نہیں آتی۔ یہاں جنریٹر تو چلتا ہے، وہ چمک کر بولی۔ تبھی دیوار کی دوسری طرف ایک خوشنما بالوں اور زبردست ہیئر کٹ والا سر ابھرا۔ ہائے گرلز، تم کہاں غائب ہوتے ہو؟ ملی نے شکوہ کیا تو وہ دیوار پھلانگ کر ان کی طرف آ گیا۔ اس کی ناک ہو بہو تابندہ جیسی تھی، جس سے معلوم ہوتا تھا وہ تابندہ کا بھائی مبین ہے۔ آئس کریم کھاؤ گی؟ اس نے گنڈیریاں اٹھاتے ہوئے آفر کی۔ تینوں تیار ہو گئیں تو اطمینان سے بولا، پیسے نکالو۔ تم ہمیشہ کنگلے رہنا، نگی نے منہ بنایا۔ بے روزگار کنگلا ہی ہوتا ہے۔ امی اٹھی تو نہیں؟ تابی نے فکر مندی سے پوچھا۔ کب سے بیٹھی ان دونوں کو باتیں سنا رہی ہیں؟ ہمیں کیوں؟ دونوں تڑپ کر سیدھی ہوئیں۔ ان کی سوم و سلاد کی پابند حد درجہ معصوم بچی کو ورگلا کر بگاڑ دیا، اب یہ کسی کام کی نہیں رہی۔ ہاں، یہی خیالات میری والدہ محترمہ کے تابی کے بارے میں ہیں، نگی کھلکھلائی۔ ہماری ماؤں کے خیالات کتنے ملتے جلتے ہیں، پھر بھی ان کی آپس میں کبھی نہیں بنی، ملی نے کہا۔ کیونکہ خیالات ہی نہیں، عادتیں بھی ملتی ہیں۔ یہ مکان خالی ہو گیا؟ کب کا؟ تب میں ابھی آتا ہوں۔ وہ مزے سے دیوار پھلانگ گیا۔ ہمارے لیے بھی بیر اور شہتوت لانا، تینوں چلائیں۔ سوری، تمہیں کیا لگتا ہے ہم خود نہیں کھا سکتے؟ وہاں شہد کی مکھیوں کا چھتا ہے۔ وہ وہاں سے صحن میں اتر چکا تھا۔ مکھیوں سے ڈرنے والے اے آسماں نہیں ہم۔ میں نے کہا اگر بیٹھک ختم ہو گئی ہے تو نیچے آ کر آٹا گوندھ لو۔ سخت طنز میں گندھی آواز یقیناً نگی کی اماں جان کی تھی۔ وہ ہڑبڑا کر چارپائی سے اٹھی۔ اچھا سکی، وقت رخصت آ گیا، اب کل ملاقات ہوگی۔ تابی نے ایک طویل سانس بھری۔ ان گنڈیریوں کا شکریہ جو ہم سے زیادہ ملی کے پیٹ میں گئی ہیں۔ تم میرے کھائے پیے پر ذرا کم ہی نظر رکھا کرو۔ ملی نے باقی بچی بھی اپنے قبضے میں کی۔ اوکے، کل امرود، بیر اور شہتوتوں کی دعوت میری طرف سے۔ تابی نے دیوار پھلانگتے پھلانگتے ہانک لگائی۔ ہاں بھائی، ورنہ یہ محلے کے بچے ہمارے لیے کچھ نہیں چھوڑیں گے۔ یہ تابی کدھر رہ گئی؟ ملی نے بے تابی سے اس کی چھت پر جھانکا، پھر دیوار سے صحن میں۔ نگی کا بھی کچھ پتہ نہیں، یقیناً خالہ نے کسی کام سے روک لیا ہوگا۔ وہ تھک کر چارپائی پر بیٹھی۔ اس کی دانست میں آج کی شام بیکار گئی تھی۔ لیکن بیکار کیوں؟ یہ کام میں اکیلے بھی کر سکتی ہوں، بچپن سے یہی کچھ تو کرتی آئی ہوں۔ اس نے ٹوکری اٹھائی اور چھوٹی سی دیوار پر چڑھ کر دوسری طرف کود گئی۔ اتنے آرام سے کسی اور کے گھر کودنے کی وجہ یہ تھی کہ ایک تو وہ گھر خالی تھا، دوسرے نگی کے تایا کا تھا جو اپنے کاروبار کے سلسلے میں فیصل آباد میں رہتے تھے اور اس گھر کو کرائے پر چڑھا دیتے تھے۔ انہیں نے اپنے شوق سے اس گھر کے صحن میں یہ پھلدار درخت اگائے تھے۔ کرائے داروں کی بھی موج ہو جاتی، جو بھی یہاں سے جاتا اداس ہو کر جاتا تھا۔ چھوٹا سا گول برآمدہ خشک پتوں اور دھول سے اٹا تھا۔ درختوں کے نیچے بیروں اور شہتوت کا فرش بچھا تھا۔ اف، کمروں کا بھی حشر ہو گیا ہوگا۔ اس نے برآمدے میں کھلتے جالی کے دروازوں کو دیکھا، پھر نگاہ برآمدے کی دھول پر نقش پیروں کے نشان پر پڑی۔ اللہ، یہاں کیا بھوت رقص کرتے رہے ہیں؟ بآواز بلند خیال آرائی کی، پھر بیر اور شہتوت چننے لگی۔ اٹھتی بیٹھتی لاپرواہی سے دوپٹہ گلے میں ڈالے، کیچر میں جکڑے بال پشت پر بکھرتے سمٹتے۔ اچانک کسی عجیب سے احساس سے چونک کر وہ ٹھٹکی اور سیدھی ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ سنا تھا خالی گھروں میں بھوت پریت بسیرا کر لیتے ہیں، پر گھر کو خالی ہوئے دن ہی کتنے ہوئے ہیں؟ لگتا ہے وہ بھوت بھی بے گھر تھا۔ وہ ہنسی۔ خالی گھر کی تلاش میں پھر رہا ہوگا، پھر یہیں پڑاؤ ڈال دیا۔ توبہ، یہ خالی گھر بھی اب ڈرانے لگا ہے۔ اپنے بے نام خوف کو زائل کرنے کے لیے اس نے تان اڑائی۔ پک گئے بیریاں دے بیر سجنا۔ اب پتہ نہیں اس کی تان زیادہ سنگین تھی یا باہر سے پھینکا گیا پتھر۔ اسے تو صرف ایک سیاہ چادر دکھائی دی جو بن بناتی ہوئی اس پر جھپٹی۔ بس ایک پل ہی حیرت و ناسمجھی کا تھا، دوسرے لمحے اس کی چیخوں سے کمرے میں محو خواب بھوت بھی ہڑبڑا کر جاگے۔ تبھی ایک بھوت سیاہ چادر میں لپٹا اندرونی کمرے سے جھپٹ کر نکلا اور اسے کھینچتا ہوا اندر لے گیا۔ تیزی سے دروازے کھڑکیاں بند کیے۔ چند ایک مکھیاں جو اس کے ساتھ آ گئی تھیں ان کا قلعہ کما کیا۔ آپ ٹھیک تو ہیں؟ وہ تھوڑا بہت حواسوں میں ہوتی تو ضرور سوچتی، بھوتوں کی آواز اتنی پرکشش اور خوبصورت ہوتی ہے۔ اسے تو صرف اپنے چہرے، بازوؤں اور گردن پر تیز سوئیوں کے چبھنے اور جلن کا احساس تھا، اور چیخیں جو بلا ارادہ نکلی آ رہی تھیں۔ بھوت نے تیزی سے پلٹ کر موبائل اٹھایا اور نمبر ملانے لگا۔ 2 منٹ میں مبین اور عزیر وہاں تھے۔ انہیں فوراً اسپتال لے چلو، میری گاڑی باہر ہی کھڑی ہے۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا اس کا اندازہ صرف ملی کو تھا۔ 2 دن بخار میں جلتی رہی۔ خالہ اور عزیر بھائی سے جو ڈانٹ پڑی وہ الگ، شکر ہے خالہ نے اس کے گھر فون نہیں کیا تھا، ورنہ اماں ابا کی باتیں الگ سننا پڑتی۔
सखियों ने हंसी अलग उड़ाई और चेहरे की जो हालत हुई वो बयान से बाहर थी। नाक, गाल, आंखें सब बराबर हो गए। हाँ हाँ हाँ, आप ही तो एलियन लग रही हैं। फूफो की सबूही के ख्वामखा दांत निकलते रहे। मिली का दिल चाहा उसके दांत तोड़ दे। आंखें खुली होती तो यकीनन अमल भी कर देती। इसकी आंखें कहाँ हैं? बहुत दिनों बाद वो लोग छत पर इकट्ठी हुईं। अब वो थोड़ी थोड़ी आंखें खोल लेती थी। वहीं जहाँ पहले थी, निगी ने ताबी को जवाब दिया जो अभी तक मिली को घूर रही थी। तुम्हें कहा किसने था कि हमारे बगैर वहां जाओ? तुम साथ होती तो आज दोनों मेरी तरह सूजी हुई बिल्लियां बन के बैठी होती। लो मिली, मैंने तुम्हारा बदला ले लिया। पुरजोश अंदाज में मुबीन की एंट्री हुई। उसके हाथ में शहद की भरी हुई बोतल थी। पूरी 3 बोतलें निकली और मक्खियां भी कूच कर गईं। अब जी भर के शहतूत खाना। नाम मत लो उन शहतूतों का और दूर करो इसे, मुझे नहीं चाहिए। उसने उसका बोतल वाला हाथ पीछे किया तो निगी ने फौरन झपट लिया। पता भी है शहद कितना महंगा है? हाँ मिली, ये तुम्हारा हिस्सा है, आखिर इसमें तुम्हारा खून जिगर शामिल है, मुबीन ने हमदर्दी से कहा। ओह, तब ये शहद थोड़ी रहा होगा। ताबी ने मायूसी से सर हिलाया। निगी, तेरे पास 200 रुपये होंगे? कान खुजाते हुए मुबीन ने कहा तो ताबी ने फौरन लताड़ा। भाई शर्म करो, निगी से पैसे मांगते हो। तो क्या करूं, तुम बहन होकर साथ नहीं देती हो, ऊपर से अब्बू ने जेब खर्च बंद कर दिया है। उन्हें लगता है मैं जानबूझकर नौकरी नहीं करता। मुबीन के चेहरे के तासुरात और निगी का हमदर्द दिल फौरन 200 रुपये लाकर उसे थमा दिए। जीती रहो, अल्लाह तुम्हें चांद सा दुल्हा अता फरमाए। चांद सी दुल्हन होती है? अच्छा तो दुल्हा? बहुत मोहब्बत करने वाला। ताबी ने प्यार से भाई को देखा। हाँ ये ठीक है, क्यों निगी? मुबीन ने ज़रा झुककर उसे देखा तो नगीन मुंह फेर कर मुस्कुरा दी। शर्म करो, बहनों के साथ ऐसे मजाक नहीं करते, मिली ने लताड़ा। मैंने बहन के साथ तो नहीं किया, वो ढिठाई से कहता गायब हो गया। अच्छा ये तो बता मिली, तुझे बचाने वाला कैसा था? ताबी ने इश्तियाक से पूछा। हाय पता नहीं कौन फरिश्ता था, मैं तो उसे देख भी ना सकी। कैसी खूबसूरत सिचुएशन थी, मिली ने झूम कर कहा। खूबसूरत? दोनों को उसकी दिमागी हालत पर शुबा हुआ। मेरा मतलब है, तुमने ये नहीं सोचा वो वहाँ क्या कर रहा था? निगी ने संजीदगी से पूछा। हाँ यार, वो उस घर में क्या कर रहा था? कहीं भूत तो नहीं था? ताबी उछली। नहीं यार, भूत इतने हमदर्द नहीं होते, मिली ने फौरन झुटलाया। तो फिर वो था कौन? रेयान मुस्तफ़ा, ताया गुलाम मुस्तफ़ा का बेटा, और वो अपने घर का जायज़ा लेने आया था, निगी ने इंकशाफ किया। 2 दिन के बाद फुप्पो ने उन्हें घर की चाबी दी कि मुलाजमा को साथ लेकर अच्छी तरह सफाई करवा दें, क्योंकि बड़े भाई साहब का फैसलाबाद में कारोबार लोड शेडिंग, गैस की बंदिश और मजदूरों की हड़ताल की वजह से बिल्कुल ठप हो गया। सो वहाँ किराए के घर में रहने की बजाय उन्होंने अपने घर और अपने शहर को लौटना ज़्यादा मुनासिब ख्याल किया। छत पर से होती ताबी भी आ गई। सो तीनों ने मुलाजमा के साथ मिलकर रगड़ रगड़ कर घर चमकाया, और जब काम कर कर के थक गई तो मुबीन सबके लिए चरगा और नान ले आया। पता चला ये मेहरबानी फूफो ने की है। फूफो के ताल्लुकात दोनों घरों के साथ ठीक थे कि फूफा की वफात के बाद एक तो फूफो का तंतना कम हो गया था, वरना सारी जिंदगी भाभीयों को घास न डाली। दूसरा, दोनों भाभीयों को एक दूसरे की बदखोई करने और इधर की बात उधर पहुंचाने के लिए फूफो की ज़रूरत रहती थी। चारों ने धुले धुलाए ठंडे ठार फर्श पर बैठकर खाना खाया कि घर में फर्नीचर नाम की कोई चीज़ ना थी। 1 हफ्ते के बाद निगी के ताया यहाँ शिफ्ट हो गए। ताया जिनके गुस्से और रौब से उनके भाई भी कांपते थे। ताई जो इतनी गुमसुम थी कि घंटों खामोश बैठती और जब बात करती तब भी इंसान को लगता उसका वाहिमा है। रहा रेयान मुस्तफ़ा, तो बदकिस्मती से तीनों की मुलाकात उससे ना हो सकी, और इसी बात ने तीनों के दीदारे शौक को और हवा दे दी। खुद निगी ने भी इसे अरसा पहले ही देखा था, जबकि मिली ने 2 दिन कबल उसे सहन में वाश बेसन के सामने शेव करते देखा था। मिली की तरफ उसकी पुश्त थी और आईने का रुख ऐसा था कि वो फ्रंट से भी ना देख सकी। तभी तो आज तीनों भरी दोपहर में ट्राइफल लिए ताया के दरवाजे के सामने खड़ी थी। ताबी को भी फ़ोन करके बुला लिया गया। वो फूफो के घर का बहाना करके निकल आई। मिली ने बेबी पिंक और सफ़ेद रंग का सूट जेबतन किया था। सुना था कि वो उसमें बड़ी खूबसूरत लगती थी। आज तो ताबिंदा ने भी थोड़ी बहुत लीपा पोती कर ली, जबकि नगीन ने मुंह धोकर सिर्फ फेयर एंड लवली लगाई थी, वही मामूल का हुलिया। गालिब गुमान था कि रेयान आज घर में मौजूद था। एक तो इतवार और दूसरा दोपहर। बैल के बाद तीनों सांस रोके बंद दरवाजे पर आंखें लगाए खड़ी थीं। अब इस दोपहर में ताई तो दरवाज़ा खोलने आने से रहीं। एक बात तो बताओ, हम यहाँ करने क्या आए हैं? ताबी को गलत वक्त पर गलत सवाल सूझा था। मैं तो अपने मोहसिन का शुक्रिया अदा करने आई हूँ, मिली ने बाल झटके। और तुम? और मैं ताई से मिलने। मैं तुम दोनों का साथ देने, नगीन ने बेचारगी से कंधे झटके।
तभी दरवाज़ा खुला और खुलता चला गया। जी हम काली पैंट और सुर्ख शर्ट से होती निगाहें चेहरे तक गईं तो दरवाजे की तरह मुंह भी खुलता चला गया। वही लंबा कद, चौड़े शाने, चेहरे की रंगत पैंट से मुशाबा, सामने के 2 दांत गुलहरी की तरह चक मारने को तैयार। कि तुसा किन्नू मिलना है। जहाँ निकी उसकी सूरत देखकर गायब हुई, वहाँ जुमला और आवाज़ सुनकर ताबी उड़न छू, जबकि मिली अभी तक तहैयुर में गोते खा रही थी। हाँ जी, ये बर्तन खाली करके भिजवा देना। वो उसे हक्का बक्का छोड़कर आ गई। अंदर वो दोनों हंस हंस कर लोट पोट हो रही थी। हो कज़न की एंट्री, ये तो उसे देखने के शौक में मरी जा रही थी। सिर्फ मैं ही नहीं, वो धप से उनके करीब बैठी। पता नहीं, बचपन में तो रेहान भाई ठीक ठाक थे, लगता है फैसलाबाद का पानी उन्हें रास नहीं आया। बेचारे क्या से क्या हो गए। बेचारी मिली, इसके अरमानों पर तो ओस ही गिर गई। एवें नहीं, तुम दोनों अपनी बकवास बंद करो। मिली ने हंसी दबाते हुए दोनों को घूरा। जानती थी अब अगले कई दिन वो उसका मजाक उड़ाती रहेंगी। लाइयां लाइयां मैं तेरे नाल ढोलना, एक दिल सी रया मेरे कोलना, मैं तां लुटी गईयां। उसकी आवाज़ खूबसूरत थी, जब भी गाती बाआवाज़ बुलंद गाती, और आज तो घर में खाला भी ना थी। वो पुप्पो के साथ बाजार गई थी। उन्होंने ताबी को भी बुला लिया। अब दोनों मिलकर केक तैयार कर रही थी, जबकि ताबिंदा बाहर वाश बेसिन पर हाथ मुंह धो रही थी। सुनो, रेहान भाई के लिए भी रख लेना, मिली ने गाना रोक कर छेड़ा। अच्छा, किसी का मजाक नहीं उड़ाते। ए मिली, ज़रा मोटर का बटन तो दबाना, पानी ख़त्म हो गया है, ताबी ने पुकारा। मोहतरमा के हाथ टूट गए हैं, मेरे मुंह पर साबुन लगा है। अच्छा, मिली ने बाहर आकर बटन दबाया तो मोटर ज़रा देर को घिघियाकर जो चुप हुई तो फिर टस से मस ना हुई। मेरी आंखों में साबुन जा रहा है, ताबी दुहाई देने लगी। अच्छा, कुछ करती हूँ। वो फ्रिज से पानी की बोतल निकाल आई और उसका मुंह धुलाया। तुम पानी भी नहीं भर सकती? जहन से निकल गया, हालांकि अम्मी ने कहा भी था। अब क्या होगा, ये तो मसला हो गया। होना क्या है, फ़ौरन मुबी को फ़ोन करो, किसी प्लम्बर को भेजे। निगी के मशवरे पर ताबी ने मुबीन को फ़ोन किया। उसने तसल्ली दी कि अभी किसी प्लम्बर को भिजवाता है। आधे घंटे के बाद दरवाजे पर बेल हुई। मिली ने दरवाज़ा खोला और हक्का बक्का रह गई। आप? हाँ जी, उसने दांत निकाले। आप ये काम भी कर लेते हैं? हाँ जी, तो और कीता किए। आइए, वो मुंह बनाती उसे मोटर तक ले गई। वो झटपट काम में मसरूफ़ हो गया। रेहान भाई खुद मोटर ठीक करने आए हैं, अंदर चल के इत्तला दी। हैं? मुबीन ने उनसे कह दिया? ताबी ने हैरान होकर झांका। पर रेहान भाई ऐसा काम क्यों करेंगे? उनकी तो अच्छी खासी जॉब है। निगी आलमे हैरत में थी। यही जॉब थी, लोग क्या क्या छुपाते हैं। पर ये कैसे हो सकता है? होने को सब कुछ हो सकता है। पढ़ाई में निकम्मे होंगे, ताया ने पकड़कर काम से लगा दिया, मिली ने कहा। पर यार, हमारी तो पुश्तों में किसी ने ऐसा काम नहीं किया। किया है या नहीं, अलबत्ता वो कर रहे हैं। अब चाय बना दो, जाके ताई से शिकायत कर देंगे कि चाय पानी का भी नहीं पूछा। जब तक चाय बनी, मोटर चलने की आवाज़ आने लगी। तुम ही ले जाओ, मैं नहीं जा रही, मिली ने साफ इनकार किया। निगी मसरूफ़ थी, सो ताबी ट्रे ले गई, जिसमें चाय के साथ बिस्किट और समोसे मौजूद थे। कुछ होंक से नहीं है, ट्रे देखकर दांत ही निकाले जा रहे हैं, उसने वापस आकर बताया। बस छोड़ो, मजाक नहीं उड़ाते। थोड़ी देर के बाद बेल दोबारा होने लगी। मैं चाय देने गई थी, तुम दरवाज़ा खोलोगी, ताबी ने पहले ही उंगली उठाकर कह दिया। वो उसे घूरते हुए चली गई और जब दरवाज़ा खोला तो ऊंचा लंबा कद, जाजिब नज़र नकूश, खूबसूरत हेयर कट, ब्लैक पैंट, लाइट कलर की शर्ट। अस्सलामुअलैकुम। शाइस्ता लबो लहजा। मिली होश में होती तो जवाब देती। काम हो गया? कौन सा काम? मुबीन ने फ़ोन किया था कि मोटर ख़राब है। उस दिन जो प्लम्बर हमारे घर काम कर रहा था, उसे बुला दें। उसने उलझकर सामने खड़ी लड़की को देखा जो हवासों में नहीं लग रही थी। प्लम्बर? सारे होशो हवास एक झटके से वापस आ गए। आप कौन हैं? रेहान मुस्तफ़ा। जी रेहान, इतना मुश्किल नाम तो नहीं है। मिली ने पलट कर देखा जहाँ ड्राइंग रूम में प्लम्बर साहब चाय के साथ समोसे उड़ा रहे थे। सब ठीक तो है? रेहान ने उलझ कर पूछा। जी अभी तो सब ठीक हुआ है। मतलब? कुछ नहीं, आप अंदर आए। वो संभली। नहीं, मैं चलता हूँ, गालिबन खाला भी घर पर नहीं है। उसे पेमेंट मत कीजिएगा, मैं कर दूंगा। अल्लाह हाफिज़। वो एक ट्रांस में चलती अंदर आई, फिर ड्राइंग रूम में नजर गई। पहले तो प्लम्बर को चलता किया, फिर किचन में आई। तुम कहाँ रह गई थी? रेहान के पास। वो खोए खोए अंदाज में कुर्सी पर बैठी। चलो यार, उसकी आवाज़ है। निगी ने ताबी को देखा। उसका बात करने का स्टाइल, उसकी आंखें। जी, उसकी रंगत, उसके दांत। ताबी चिढ़कर बोली।
ہائے تو نے دیکھا ہی نہیں ظالم، اس نے آج کچھ نرالا دیکھ لیا ہے۔ یار وہ تو کسی بھی لڑکی کا آئیڈیل ہو سکتے ہیں۔ ایسا آئیڈیل؟ او مس ہوش میں تو ہو؟ نگی نے اس کا کندھا ہلایا۔ ابھی تو ہوش میں آئی ہوں۔ اسے کہتے ہیں بن پیے بہکنا۔ محترمہ دروازے پر کون تھا؟ میرے خوابوں کا شہزادہ۔ مجھے نہیں پتا تھا تم اتنے بھیانک خواب دیکھتی ہو۔ تابی نے جھرجھری لی۔ تم سے مل کے ایسا لگا، تم سے مل کے ارماں ہوئے پورے دل کے۔ یہ پاگل ہو گئی ہے۔ اگلے کئی دن ملی کی حالت نازک رہی اور وہ تشویش کا شکار ہوتی رہی۔ 3 دن بعد وہ جو ملی پر افسوس کر رہی تھی، چوتھے دن خود پر کرنے بیٹھ گئیں۔ جب ریان مصطفیٰ کو بنفسِ نفیس دیکھا تو وہ کون تھا؟ پلمبر۔ ملی نے دانت نکالے۔ ایک بات تو بتا ملی، تیسرے گھر کی دیوار پر وہ 3 مرغے جن میں سے ایک مرغی تھی آج بھی موجود تھے۔ انہی کو تاکتے ہوئے تابی نے کہا۔ ملی جو شہتوتوں والے گھر کی دیوار پر کوہنی ٹکائے آسمان پر پھیلتی سنہری شام کو دیکھتی، گاہے بگاہے نگاہ صحن میں بھی ڈالتی، مگر مقصود نظر اب تک نظر نہ آیا تھا، اس کی طرف متوجہ ہوئے بغیر بولی، پوچھو، تم سچ مچ ریان میں انٹرسٹڈ ہو؟ ملی نے چونک کر اسے دیکھا، پھر نگی کو جو چارپائی پر بیٹھی اپنی قمیض کی ترپائی کر رہی تھی لیکن اب سوئی روکے اس کے جواب کی منتظر تھی، پھر صاف مکر گئی، ایسی تو کوئی بات نہیں، تو پھر بھاگ بھاگ کر بڑی تائی کے پاس کیوں جاتی ہو؟ نگی معنی خیز انداز میں ہنسی۔ وہ گھر میں اکیلی ہوتی ہیں، کمپنی دینے کے خیال سے چلی جاتی ہوں، اور تم بھی تو بھاگ بھاگ کے پھپھو کے کام کرتی ہو، کیا عزیر کے لیے ہیں؟ لا حول ولا، کس کا نام لے دیا؟ اس چنگیز خان کو پسند کرنے کے لیے لوہے کے دل گردے چاہیے۔ نگی نے قمیض لپیٹ کر ایک طرف رکھی۔ اچھا، پھر مجھے یوں ہی لگا ہوگا۔ تابی ہاتھ جھاڑتی ان کے قریب آ گئی۔ ویسے یہ پھپھو عزیر بھائی کی شادی کیوں نہیں کرتی؟ جب عزیر بھائی کی پنڈی میں پوسٹنگ ہوئی تو انہیں وہاں ایک لڑکی پسند آ گئی تھی، مگر پھپھو نے صاف انکار کر دیا۔ ضد میں عزیر بھائی نے شادی نہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ یہ نادیہ باجی آج کل اسی مہم پر آئی ہیں، نگی نے بتایا۔ نادیہ عزیر کی بہن تھی اور سکھر میں بیاہی تھی۔ تبھی تمہارا کل کا سارا دن پھپھو کے کچن میں گزرا، ملی کا تائی کے ہاں، اور میں اکیلی یہاں بور ہوتی رہی۔ اب کیا کرتی؟ پھپھو کو انکار میری امی نہیں کر سکتی، میں کیسے کروں؟ تم تو صاف بچ جاتی ہو کہ مجھے تو کچھ پکانا ہی نہیں آتا۔ نگی نے تابی کو گھورا تو وہ ہنستی۔ ہاں تو 2 بھابھیوں کی موجودگی میں مجھے پکانے کی ضرورت کیا ہے؟ سسرال بھی بھابیاں ساتھ لے کر جاؤ گی؟ نگی نے لتاڑا۔ وہاں نندیں جو ہوں گی، اگر تمہارے جیسی ہوئیں تب سیکھ لوں گی۔ اچھا، وہ جو ایک رشتہ تمہارے لیے آیا تھا اس کا کیا بنا؟ نگی نے پوچھا۔ ابھی تو کچھ نہیں، ابو معلومات کروا رہے ہیں۔ نگی آج کچھ کھانے کو نہیں ہے یار، گلگلے ہی تل لاؤ۔ وہ اس کے قریب بیٹھ گئی اور قمیض کھول کر دیکھنے لگی جس پر نگی نے خود کڑھائی کی تھی۔ سوری، امی شام کو کچن میں تالا ڈال دیتی ہیں۔ اچھا، وہ امی کہہ رہی تھی تابی سے سنگن تو لینا، نادیہ باجی واپس جائیں گی تو چچی انہیں کتنے کا سوٹ دے رہی ہیں؟ ان میں یہی تو ایکا تھا کہ وہ کبھی ایک دوسرے سے کوئی بات نہیں چھپاتی تھیں، خواہ ماؤں میں کتنی ہی ٹھنی ہو۔ ہاں ہاں، اماں نے بھی یہی کہہ کر بھیجا ہے۔ دونوں ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنسنے لگیں۔ ہماری ماؤں کے خیالات کتنے ملتے ہیں، اور عادتیں بھی۔ مجھے لگتا ہے وہ ہمیں ملنے ہی اس لیے دیتی ہیں کہ ایک دوسرے کی خبریں پہنچتی رہیں، ہے نا ملی؟ مگر ملی کی توجہ ان کی طرف کہاں تھی؟ وہاں واش بیسن کے آس پاس تھی جہاں آفس سے آنے کے بعد ریان ہاتھ منہ دھو رہا تھا۔ شام کی چائے کے ساتھ ملی نے ڈھیر سارے چپس بنا لیے۔ ابھی دودھ پتی کا مگ بنا ہی رہی تھی کہ گاؤں سے ابا کا فون آ گیا، وہ اسے لینے آ رہے تھے۔ چھوٹے بھائی کے ہاں 3 بیٹیوں کے بعد بیٹا ہوا تھا۔ ایسے موقع پر جب پوری برادری جمع ہو رہی تھی، ملیحہ کی وہاں موجودگی بہت ضروری تھی۔ خوش تو ملیحہ بھی بہت تھی، سو فوراً جانے کو تیار ہو گئی۔ خوشخبری سن کر خالہ بھی پیچھے نہ رہیں، اسی وقت بازار جا کر شاپنگ کی۔ ملیحہ کے ابا کو منع کر دیا کہ وہ خود ملیحہ کو لے کر آ رہی ہیں۔ شام کو وہ لوگ گاؤں کے لیے روانہ ہوئے، رات وہیں رکیں۔ نگی بھی ساتھ تھی۔ ملیحہ نے بہت روکا کہ وہ بھی کچھ دن اس کے ساتھ رہیں، مگر ماں کی تنہائی کے خیال سے اس نے انکار کر دیا۔ اگلے دن وہ لوگ ملیحہ کو چھوڑ کر واپس آ گئیں۔ ملیحہ کا ارادہ فوراً واپسی کا تھا، مگر پہلے بھابھی کا چھلا، اس کے بعد کٹائی کا موسم۔ ماں نے خوب لتاڑا۔ لوگ پہلے ہی باتیں کرتے ہیں کہ لڑکی کو شہر بھیج بھیج کر خراب کر دیا ہے، اب یہاں میں کیا کیا کروں؟ تیرے درجن بھر بہن بھائیوں کو سنبھالوں یا آنے والی فصل کو؟ سو اسے رکنا پڑا، لیکن دن تھے کہ گزرنے میں ہی نہ آتے۔ چاندنی راتیں خواہ بے چین کیے رکھتی، اور وہ بے وقوفوں کی طرح اس بے چینی کا سبب ہی ڈھونڈتی رہ جاتی، حالانکہ سب تو سامنے تھا۔ وہ 6 فٹ کا بندہ، دل، ذہن، سوچیں، جذبے، کچھ بھی تو اپنا نہ رہا۔
وہاں تو صرف شک تھا، یہاں آ کر یقین میں بدل گیا۔ ایسی شدید واپسی کی خواہش حسب معمول نگین کی وجہ سے نہیں تھی۔ ساٹا کلیاں نہیں لگدا دل ماہی وے، راتاں آ گئیاں چاندنیاں۔ وہ چاندنی راتوں میں خواہ گنگنانے لگتی، اور جس دن سال بھر کی گندم گھر آئی اور ابا نے چارپائی پر بیٹھ کر سب کو گرمیوں کے کپڑے بنوانے کے لیے پیسے بانٹنے شروع کیے تو اس نے چپکے سے تابی کی منگنی کا بہانہ کر کے تھوڑے پیسے اور اینٹھ لیے۔ یوں وہ ٹھیک 2 ماہ کے بعد دوبارہ خالہ کے گھر موجود تھی۔ کتنے دن لگا کے آئی ہو، میں کتنا بور ہو رہی تھی۔ گرمی اپنے عروج پر تھی، شام بھی خوشگوار نہ تھی۔ ہوا نہ جانے کس کونے خدروں میں منہ چھپائے اونگ رہی تھی، پھر بھی وہ دونوں چھت پر موجود تھیں۔ اوپر سے تابی نے منگنی کے بعد سے شکل دکھانا بند کر دی ہے، لگتا ہے اس پر چچی کی باتوں کا اثر ہونے لگا ہے۔ کر لو میری برائیاں، وہ دیوار پھلانگ کر چلی آئی۔ بدقسمتی سے شوق ہی شوق میں سلائی سیکھ لی تھی، گرمیوں کے سارے کپڑے خود سینے پڑ گئے، اپنے بھی اور بھابھیوں کے بھی۔ تم نے چھپ چھپا کر منگنی کروا لی، ملی نے کمر پر ہاتھ رکھ کر گھورا۔ ہاں، امی نے کہا دھوم دھام سے کی تو تمہاری تائی کو بلانا پڑے گا۔ تابی نگی کی طرف دیکھ کر ہنسی۔ مٹھائی سب کے ہاں بھجوا دی تھی، نگی کے ہاں سے واپس آ گئی۔ ہاں، تم لوگوں نے ہوا نہیں لگنے دی تو ہم تمہاری مٹھائی کیوں کھاتے، نگی نے چمک کر کہا۔ بکواس بند کرو، اسی چھت پر بیٹھ کر گلاب جامن اور کلاکند کھائی تھی۔ وہ تو میری سہیلی لائی تھی، نگی نے آرام سے کہا۔ اور پتہ ہے ملی، ان کی واپسی کی پلیٹ مبین گھر نہیں لے کر آیا۔ اچھا تو گلی میں کھڑے ہو کر ساری کھا گیا، گھر جا کر کہہ دیا تائی نے رکھ لی ہے، اور اس کے بعد ساری رات ٹوائلٹ کے چکر لگاتا رہا۔ دونوں ہاتھ پر ہاتھ مار کر ہنس دیں۔ پھر نگی نے اپنا ہاتھ کھینچ لیا۔ دیکھنا جب میری منگنی ہوگی تو ہم بھی لفٹ نہیں کروائیں گے۔ یہ ممکن ہے؟ تابی نے ایک دھموکا جڑا۔ محترمہ، ہمارے بغیر تمہاری منگنی ہو ہی نہیں سکتی۔ نگی، تمہاری بھی منگنی ہو رہی ہے؟ دیوار کے اس پار جھانکتی ملی ان کی طرف متوجہ ہوئی۔ ہو بھی سکتی ہے، بس تم دعا کرو۔ تابی نے نگی کو ٹہوکا دیا تو وہ منہ پھیر کر مسکرانے لگی۔ ملی کو لگا کوئی بات ہے جو اسے نہیں معلوم۔ اس سے قبل کہ وہ کوئی تفصیل پوچھتی، دوسری چھت پر کھڑے ریان مصطفیٰ کو دیکھ کر گنگ سی رہ گئی۔ میں جانتا تھا تم لوگ یہیں ملو گی۔ کیسی ہو ملیحہ؟ ٹھیک ہوں، وہ اس کی طرف متوجہ تھا۔ ملی بمشکل بول سکی۔ نگی، فارغ ہو تو میری شرٹ کا بٹن ہی لگا دو۔ اس نے کریم کلر کی شرٹ اور سوئی دھاگے والا ڈبہ نگی کو تھمایا۔ نگی فوراً ہی بٹن ٹانکنے بیٹھ گئی۔ تابی کو بھابھی کی قمیض پوری کرنا تھی سو وہ جلد ہی چلی گئی۔ ریان واپس نہیں گیا تھا، وہ اپنی چھت پر موجود کاٹ کباڑ کا جائزہ لے رہا تھا، اور ملی اس کا سفید کاٹن کے شلوار قمیص میں وہ کتنا اچھا لگ رہا تھا۔ حبس زدہ شام ایک دم خوبصورت ہو گئی۔ تبھی ریان پلٹا اور اس کی نگاہ ملی پر پڑی، اسے اپنی طرف متوجہ دیکھ کر ہلکے سے مسکرایا۔ ہائے، کیا جان لیوا مسکراہٹ تھی۔ ملی کا دل پھڑک کر ریان کے قدموں میں لوٹنے لگا۔ ملی تو پاگل ہو رہی ہے، وہ چٹپٹا کر نگین کو ڈانٹنے لگی۔ اتنی دیر لگتی ہے بٹن لگانے میں؟ بس لگ گیا، نگی نے جلدی جلدی آخری ٹانکا لگایا۔ بھئی نگین کو کچھ مت کہو، یہ تو بہت کام کی لڑکی ہے۔ ریان نے ہاتھ بڑھا کر شرٹ لے لی اور چلا گیا۔ کاش میں تیری شرٹ کا بٹن ہوتی، ملی کو لگا وہ بھی اس کے ساتھ ہی چلی گئی ہے۔ نگین نہ جانے کون کون سے افسانے سنا رہی تھی، وہ غائب دماغی سے ہوں ہاں کرتی رہی۔ ملیحہ کو شدت سے احساس ہوا وہ اس بار صرف نگین کے لیے یہاں نہیں آئی۔ اس رات اس کے خوابوں میں صرف ایک ہی جملے کی بازگشت ہوتی رہی، کیسی ہو ملیحہ؟ اپنا نام اس سے قبل اسے اتنا خوبصورت نہ لگا تھا۔ ملی، میرا گلا کاٹ دو۔ ریموٹ ہاتھ میں لیے وہ نہ جانے کن سوچوں میں تھی کہ بری طرح چونکی۔ ہائے نہیں، کیا خالہ سے لڑائی ہو گئی یا زندگی سے بیزاری؟ اور مجھے کیا پڑی ہے تمہارا گلا کاٹ کر جیل جاؤں؟ میرا نہیں، قمیض کا۔ نگی نے کینچی اور کپڑا اس کے قریب رکھا۔ میں جامع شیری بنا کر لاتی ہوں۔ اچھا، وہ کینچی اٹھا کر ٹی وی کی طرف متوجہ ہوئی جہاں ہیرو ہیروئن ایک دوسرے کے ہاتھوں میں ہاتھ اور آنکھوں میں آنکھیں ڈالے دنیا و مافیہا سے بے خبر ایک دوسرے میں کھوئے ہوئے تھے۔ دریچے سے جھانکتی بارش، ہوا سے اڑتے بال اور بیک گراؤنڈ میوزک۔ چاہتوں کا مزہ فاصلوں میں نہیں، آج چھپا لوں تجھے۔ اللہ جانے ایسے موقعوں پر باقی گھر والے کہاں اور کیوں غائب ہو جاتے ہیں۔ دیکھتے ہی دیکھتے ہیرو ہیروئن کی شکلیں بدل گئیں، اب وہ خود بارش کی کنمن میں بھیگ رہی تھی۔ ریان نے دھیرے سے اس کے بال سنوارے، مگر ٹی وی ڈرامہ تو نہ تھا کہ اگلے 20 منٹ تک خواب کا تسلسل ہی نہ ٹوٹتا۔ تبھی نگین کی ہولناک چیخ نے ڈرامے سے نکال کر صوفے پر پٹکا۔ اس نے پہلے ٹی وی، پھر ہاتھ میں پکڑی کینچی اور کپڑے کو دیکھا۔ وہاں ایک نہیں کئی گلے کٹ چکے تھے اور نگین اپنے پسندیدہ سوٹ کا یہ حشر دیکھ کر بھاں بھاں رو رہی تھی۔ آئی ایم سوری نگی، وہ میں پتہ نہیں، دفع ہو جاؤ۔ ہاں میرا 1500 کا سوٹ۔
निकी देख, मैं हाथ जोड़ रही हूँ, खाला को ना बताना, मैं तुम्हें ऐसा नया सूट ले दूंगी, मेरे पास पैसे हैं, हम कल ही बाजार। ये क्या हो रहा है? रेहान ने बेहद हैरत से ये मंजर देखा। निकी सोफे पर भां भां कर रही थी, मलीहा कालीन पर बैठी मिन्नत समाजत कर रही थी। दोनों के दरमियान खूबसूरत प्रिंट का ऐसा कपड़ा फैला था जिसमें कई सुराख थे। मलीहा ने तेजी से कपड़ा समेटना चाहा, मगर इससे कबल ही निकी ने कपड़ा उठाकर मजीद फैलाया। इसने मेरे सूट का क्या हशर किया है? मलीहा का दिल चाह खींचकर एक झापड़ नगीन के रसीद करे। दांत पीस कर बोली, मैंने जानबूझकर नहीं किया निगी, बस इतनी सी बात पर इतना रोना धोना। पगली। रेहान पास आया, साइड टेबल पर पड़े डब्बे से एक टिश्यू खींचकर उसकी सिमत बढ़ाया, फिर धोस भरी नरमी से बोला, खबरदार, अब एक आंसू नहीं। इस जैसे एक नहीं 2 सूट ले दूंगा, अब उठो, मुझे खाना निकाल दो। दोनों उठकर किचन में आ चुके थे। कालीन पर बैठी मिली दम बखूद थी। जब वो यहाँ से गई थी तो रेहान बस एक आध बार, वो भी ज़रा से वक्त के लिए घर आया था, और 2 माह के बाद यूँ महसूस होता था गोया वो इस घर का फ़र्द हो, और नगीन के साथ उसका रवैया किस कदर अपनाइयत भरा था। मलीहा से रहा ना गया तो लाउंज से बाहर आ गई। सामने किचन का मंजर वाज़ेह था। निगी रोटियां बना रही थी। रेहान डाइनिंग टेबल के पास पानी का गिलास हाथ में लिए कुछ कह रहा था, और निगी हंस रही थी। शाम को मिली ने बेहद सरसरी अंदाज में पूछा, रेहान रोज़ खाना यहीं खाता है? ताई जो अलियान भाई के पास गई हैं, 1 हफ्ता रहेंगी। निकी ने लापरवाही से कहा। अच्छा, मैंने ताबी को दिखाया था, वो कह रही थी शलवार दुपट्टा यही रहने दो, सादा कमीज़ का कपड़ा ले आना, मैं उसी से खूबसूरत सा डिज़ाइन बना दूंगी। मैंने कहा तो था तुम्हें नया सूट ले दूंगी। पागल, अब मैं तुमसे सूट लूंगी? गलती तो किसी से भी हो सकती है। वैसे तुम्हारा ध्यान कहाँ था? वो पहले मोहब्बत फिर शरारत से बोली। कहीं नहीं। मिली वहाँ से उठ गई। हाय उई, मर गई। पार्लर में जहाँ दूसरों के लबों पर मुस्कुराहट थी, वहीं मलीहा का खजालत से बुरा हाल। तुम्हें प्लकिंग का मशवरा किसने दिया था? नगीन ने बदिक्कत आंसुओं भरी एक आंख खोली। ताबी ने। कहने लगी, अपना ख्याल रखा करो, ये मिली कौन सा खूबसूरत है, बस मांझ मांझ कर चेहरा लिशका रखा है। उसने ऐसा कहा। नहीं, आहिस्ता करो, तुम क्या बकरा ज़िबा कर रही हो? बाजी, मेरा हाथ तो बहुत नरम है, लड़की ने हंसते हुए बताया। हाथ होगा नरम, धागा नहीं है, इससे तो बआसानी गला कट सकता है। आपने भी तो इतना जंगल उगा रखा है। वो चमक कर बोली तो निगी मुंह बनाकर बैठ गई। पर मुश्किल यह मरहला तमाम हुआ। मूछें भी बनवा, मेरा मतलब है अपर लिप्स। बस इतना ही काफ़ी है, मुझे कौन सा मॉडलिंग करना है? मेरी तौबा, ये खूबसूरत लगना इतना मुश्किल है? उसने उठते हुए टिश्यू पेपर से आंखें साफ की, फिर पर्स से फेशियल और प्लकिंग के पैसे निकाल कर देने लगी। वैसे तुम किसको खूबसूरत लगना चाहती हो? मिली ने बगौर उसका जायज़ा लिया। निगी के लबों पर एक पल के लिए मुस्कुराहट चमकी, दूसरे पल अनजान बनते हुए बोली, खुद को। तभी घर से कॉल आने लगी। खाला इतनी देर हो जाने पर परेशान हो रही थी। फिर उन्होंने कहा वो रेहान को भेज रही हैं। रेहान को भेजने की क्या ज़रूरत थी? निगी ने पलटकर अपना जायज़ा लिया। भौंहों के इर्द गिर्द सुर्ख सूजी हुई जगह मसाज की बदौलत दौरान खून तेज़ होने से चेहरे का रंग सांवला। वो तो लड़की पर चढ़ दौड़ी। फेशियल का रिजल्ट 12 घंटे के बाद सामने आता है। वो चिढ़ गई, फिर बड़बड़ाते हुए दूसरे कस्टमर की तरफ मतवज्जा हुई। न जाने कहाँ से पेंडू उठ के आ जाते हैं। अब इस तरह रेहान भाई के सामने जाऊंगी? उसने दुपट्टा आंखों तक खींचा। उसकी झिझलाहट को मलीहा का जहन कुछ और मानी पहना रहा था। ओल जलोल हुलिये में घूमने वाली नगीन को एकदम अपना ख्याल रखने का शौक हो रहा था। कभी बेसन लगता तो कभी दही, और अब बैठे बैठे फेशियल का शौक। 5 मिनट के बाद ही रेहान आ गया। जल्दी चलो, मुझे देर हो रही है। मखसूस मर्दों वाली उजलत, लेकिन इस उजलत के बावजूद उन्हें कपड़ों की दुकान पर ले आया। निकी मना ही करती रही, मगर वो इत्मीनान से बोला, उस दिन तुमसे वादा किया था, अब सूट पसंद करो। अब निकी दुकान पर क्या बहस करती, फ़ौरन पसंद कर लिया। तभी रेहान निकी के कान के करीब झुका। हाँ हाँ, कोई बात नहीं। फिर मलीहा की तरफ मुड़ी। मिली, तुम भी पसंद कर लो, रेहान भाई कह रहे हैं। मुझे नहीं लेना। वो जो बेजारी से सारी कार्रवाई देख रही थी खड़ी हो गई। जल्दी चलो, खाला इंतज़ार कर रही होंगी। रास्ते में निकी ने आइसक्रीम की फरमाइश कर दी। मिली को इस बात की हैरत थी कि हमेशा लिए दिए रहने वाली निकी रेहान से कब और कैसे इतनी बेतकल्लुफ़ हो गई। क्या बात है मलीहा, तुम बहुत चुप चुप हो? रेहान ने अपनाइयत से पूछा। वो कब से उसकी बेजारी नोट कर रहा था। कुछ नहीं, सर में दर्द है, उसने आहिस्तगी से टाला। उस रात वो सो भी जल्दी गई थी। मुबीन को जॉब मिली थी, इस खुशी में उसने एक टांग पर भंगड़ा डाला था। माँ से कहने लगा, अब अपने शोहर को समझा दीजिएगा, अब मुझे उनके 20-50 की ज़रूरत नहीं रही। जवाबन माँ से जूती खा के छोटी ताई यानी नगीन के घर आया।
ज़बरदस्ती गले लगकर खूब मुबारकबाद दी। मजबूरन उन्हें भी देना पड़ी। शाम को मिठाई छत पर ले आया। बाकी घरों में दे आया हूँ और तुम लोगों का हिस्सा यहाँ ले आया हूँ, वो नगीन से मुखातिब था। दोबारा गली में बैठकर पूरी प्लेट खाने की हिम्मत ना थी। हमें सिर्फ मिठाई नहीं, पूरी ट्रीट चाहिए। मिली फैली। डन। अपनी पहली पेपर और निगी के लिए एक ज़बरदस्त सा गिफ्ट। सिर्फ निगी के लिए क्यों? दोनों चिल्लाईं। हर बुरे वक्त में उसने साथ निभाया है, अपना जेब खर्च मुझ पर कुर्बान किया। अब सिला देने का वक्त आ गया है। वो सीना ठोंक कर बोला। तुम्हारी जॉब की सबसे ज़्यादा खुशी भी इसी को है। अब उधार तो ना मांगोगे? ताबी ने मुंह बनाया। जाने दो ताबी, 100-200 रुपए से क्या होता है वो तो। निगी ने कहना चाहा, ताबी ने बात काट दी। बस इसी तरह मेरे भाई को काबू में किया है। फजूल मत बोलो, मुबीन ने झिड़का, और चल के मेरे कपड़े इस्त्री करो, सुबह ऑफिस जाना है। जो कहा है वो करो। मुबीन ने भाइयों वाला रौब दिखाया। उनके जाने के बाद निगी ने मुड़कर देखा। न जाने कब वो उस दीवार के पास जाकर खड़ी हुई थी। तुम्हारा सूरज इधर से तुलू होता है। निगी का लहजा मानी खैस था। दरख्त कितने मुरझाए मुरझाए से लग रहे, क्यारियां भी उजड़ गईं। रेहान सारा दिन ऑफिस में और ताई का तुम्हें पता ही है। ये घर सब घरों से ज़्यादा खूबसूरत और बड़ा है। बहुत खुशनसीब होगी जो इस घर को संभालेगी। बज़ाहिर मिली का लहजा सरसरी था, मगर निगी ने चौंक कर उसे देखा, फिर मुस्कुराई। वो तुम भी हो सकती हो। मिली को लगा वो उसे कुरेदना चाहती है, तभी दोनों हाथ झाड़कर बोली, मुझे ऐसी कोई हसरत नहीं। क्यों, तुम्हें रेहान अच्छा नहीं लगता? तुम्हें लगता है? मिली उल्टा उसी से पूछने लगी। वो किसी भी लड़की का आइडियल हो सकता है और मुझे तो। ऐन वक्त पर खाला ने आवाज़ें देना शुरू कर दी। निगी का जुमला अधूरा रह गया। उसने आगे बढ़कर सेन में झांका। नीचे आ जाओ, फूफो आई हैं। वो खुद भी तेजी से सीढ़ियां उतर गई, जबकि मिली का जहन अटक सा गया। वो वहीं बैठी कुछ सोचती रही। नहीं निगी, रेहान से दस्तबरदारी आसान नहीं, और मैं जानती हूँ मुझे क्या करना है। उसने फैसला कर लिया था। वो इतवार का दिन था। निगी को हस्बे मामूल फूफो ने बुलवा रखा था। खाला बड़ी देर तक बड़बड़ाती रही। मेरी बेटी को नौकर समझा है, बेटा घर आता है या वजीर आजम। मिली ने जी भर के तरबूज खाए, खाला की तकरीर सुनी, फिर रेहान के घर आ गई। ताई सर पर पट्टी बांधे लेटी थी। रेहान टीवी देख रहा था, घरेलू लिबास में सोफे पर नीम दराज, सर के नीचे कुशन रखे। उसे देखकर उठ बैठा। आज तो बड़े बड़े लोग आए हैं। अभी वो पूरी तरह मुस्कुराई भी ना थी कि निगी का पूछ लिया। जिसे अनसुनी करती वो ताई के पास आ गई। वो सर के दर्द से बेहाल थी। मिली की दिली मुराद बर आई, गोया घर से उनकी बीमारी की दुआएं करती आ रही थी। मिली कमर कस ले। मलीहा, चाय लेंगी या कोल्ड ड्रिंक? रेहान को मेहमान नवाजी याद आई। मैं ताई के लिए दलिया बनाने जा रही हूँ। हाँ, अगर आपने चाय पीना हो तो। वो दिलकश अंदाज में मुस्कुराई। सखियाँ कहती थी उसकी मुस्कुराहट खूबसूरत है। नहीं, मैं इस वक्त चाय नहीं पीता। तो फिर किस वक्त पीते हैं? मिली ने बेसाख्ता पूछा तो वो बरजस्ता बोला, जब कोई साथ देने वाला हो। उसने बगौर सामने खड़ी लड़की को देखा, जो पिंक लॉन के लिबास में बड़ी निखरी निखरी सी लग रही थी। अच्छा अम्मी, मैं ज़रा नहा लूँ, वो कहकर पलट गया। फिर ताई के लाख कहने के बावजूद कि वो इतनी बीमार नहीं है कि दलिया खाएं, उसने दलिया बनाया भी और खिलाया भी। आंटी, घर कितना गंदा हो रहा है, और ये पौधे, इन्हें कभी पानी नहीं दिया। ताई बेचारी दलिया हजम करने की कोशिश में मसरूफ़ थीं, कुछ ना कह सकी, और वो झाड़ू उठा सेहन में फुर्ती से झाड़ू लगाकर पत्ते इकट्ठे किए, क्यारियों से मोटा मोटा कूड़ा उठाया, उसके बाद पाइप लगाकर सेहन धोया, क्यारियों को लबालब भरा, दरख्तों के पत्तों पर छिड़काव किया। अब पता नहीं रेहान मुस्तफ़ा ने नहाने में घंटा लगाया या मिली में कोई सुघड़ जिन घुस गया था। बहरहाल जब वो कैमल कलर के काटन के शलवार कमीज में नहा धोकर निकला, गीले बालों को रगड़ता बाहर आया तो मंजर बदल चुका था। सेहन धुला धुलाया, क्यारियों से फूटती मिट्टी की खुशबू, निखरे ताजगी लिए सब्ज पत्ते जिनसे कतरा कतरा टपकता पानी वो अपनी हथेली में समेट रही थी, अनजान बेखबर। हालांकि सारी हिस्सियात वहीं मतवज्जा थी जहां बरामदे की आखिरी सीढ़ी पर रेहान हाथ तौलिए पर रखे मुतहैयर सा खड़ा था। ये सब आपने किया है? वो आहिस्तगी से पलटी, मुस्कुराई और मासूमियत से पूछने लगी, आपको अच्छा नहीं लगा? अच्छा, मैं तो आलम हैरत में हूँ। आपके पास क्या जादू की छड़ी है? जनाब, मैं खुद जादू की छड़ी हूँ। वो कमर से उठती टीसों को दबाते हुए हंसी और उसके हाथ से तौलिया लेकर तार पर फैला दिया। फिर भी मुझे अच्छा नहीं लग रहा। निगी को साथ। रेहान भाई, आज के दिन निगी नहीं मिलेगी। क्यों? वो माथे पर बिखरे बाल दोनों हाथों की उंगलियों से संवार रहा था। आज संडे है, उज़ैर भाई आए हैं और उन्हें सिर्फ निगी के हाथ का खाना पसंद आता है। वाकई? कपड़े तक उसी से प्रेस करवाते हैं, खुद निगी भी। अच्छा छोड़े, मैं अब चलती हूँ। मलीहा, वो रेहान के पुकारने पर रुकी और पलटी।
تھینکس۔ تر و تازہ فریش چہرہ، بکھرے گیلے بال، دلکش آنکھیں، اس پر مخاطب کرنے کا خوبصورت و قاتل انداز۔ ملی کا دل پسلیاں توڑ کر باہر آنے لگا تو وہ ذرا سا سر ہلا کر تیزی سے پلٹ آئی۔ پھر یہ پہلی بار نہ تھا، وہ اکثر ریان کے سامنے پھپھو کی نگی کے لیے محبت اور عزیر کا ذکر بظاہر سرسری مگر معنی خیز انداز میں کر جاتی، مگر لگتا تھا ریان ڈیشنگ ہونے کے ساتھ ساتھ کوڑ مغز بھی تھا۔ مجال ہے جو نگی اور ریان کی انڈرسٹینڈنگ میں کچھ فرق آیا ہو، وہی انداز و اتوار، وہی ایک دوسرے سے تعاون اور وہی نان سٹاپ باتیں۔ اوپر سے نگی کو نہ جانے کیا ہوا تھا کہ دن بدن نکھرتی جا رہی تھی۔ ملی کو لگتا تابی کو بھی پتہ ہے، بس اسی سے کچھ چھپایا جا رہا تھا، اور جو چھپایا جا رہا تھا وہ اس کے سامنے بالکل عیاں تھا۔ اس دن بھی ملی نے نگی اور ریان کو ایک ساتھ دیکھا، وہ دونوں پاس پاس کھڑے نہ جانے کس بات پر بحث کر رہے تھے۔ ریان کے ہاتھ میں موبائل اور گاڑی کی چابی تھی، سیاہ جینس پر سفید ٹی شرٹ پہنے وہ کہیں جانے کو تیار تھا۔ کچھ کہہ کر وہ جانے لگا تو نگی نے اسے بازو سے پکڑ کر روکا اور نہ جانے کیا کہا۔ جواب میں ریان نے ہنستے ہوئے اس کے سر پر چپت لگائی اور چلا گیا۔ نہ جانے کیوں ملی کی آنکھوں میں پانی سا بھر آیا، جسے دیوار سے ہٹتے ہوئے بے دردی سے صاف کیا اور سوچا کچھ اور کرنا پڑے گا، لیکن کیا؟ پھپھو تھیں تو وہ نگی کی پھپھو، لیکن ملیحہ بھی ہمیشہ انہیں پھپھو ہی کہتی تھی۔ آج تو پھپھو پر جی جان سے پیار آ رہا تھا، تبھی تو تیل کی مالش ہو رہی تھی۔ نیند کے جھونکوں سے ادھر ادھر ڈولتی پھپھو چونکی۔ آپ سارا دن اکیلے بور نہیں ہوتی؟ لو، یہ شیطان کا ڈبہ بور ہونے دیتا ہے؟ انہوں نے ٹی وی کی طرف اشارہ کیا۔ دوپہر کو لمبی تان کر سو جاتی ہوں، شام کو کسی نہ کسی کے گھر چلی گئی۔ انہوں نے بڑے آرام سے ملیحہ کا یہ وار ضائع کیا تو اس نے دوسری چال چلی۔ پھر بھی صبوحی تو چھوٹی ہے اور اسکول چلی جاتی ہے، اس عمر میں سارے گھر کا کام اکیلے کرنا پڑتا ہے۔ اس عمر میں کیا مطلب؟ انہوں نے جھٹکے سے اپنا سر چھڑایا۔ چھوٹی عمر میں شادی کا مطلب یہ تو نہیں کہ میں بوڑھی ہو گئی ہوں، عمر میں تینوں بھابھیوں سے چھوٹی ہوں۔ اور کام؟ عقب میں بیٹھی ملی نے دانت پیسے۔ نوکرانی صفائی کر کے کپڑے دھو جاتی ہے، تھوڑے پیسے زیادہ دے کر استری بھی کروا لیتی ہوں، نگی آئی تو 3-4 سالن بنوا کر فریز کروا لیتی ہوں۔ آس پڑوس سے بھی کچھ نہ کچھ آتا رہتا ہے۔ آس پڑوس سے مراد بھائیوں کے گھر تھے کہ بھابھیوں کی اتنی مجال کہاں کہ کچھ اچھا بنائیں اور ان کو چکھائے بنا خود کھا لیں۔ چلو چھٹی ہوئی، یہاں تو راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے۔ ملیحہ سر پر ہاتھ مار کر رہ گئی۔ اچھا بس کرو، مجھے بڑی سخت نیند آ رہی ہے، بال سمیٹ کر چوٹی بنا دو۔ ملیحہ بدمزہ سی ہو کر چوٹی بنانے لگی۔ گھر میں چھایا سناٹا ہر آواز پر حاوی ہوتا گیا تو وہ اکتا کر بولی، آپ کے گھر میں کتنا سناٹا ہے؟ پھپھو نے ذرا رک کر اس خاموشی کو محسوس کیا، پھر آہ بھر کے بولی، ہاں سناٹا تو ہے۔ شکر، کہیں تو اونٹ پہاڑ تلے آیا۔ تو توڑ دیں یہ سناٹا، عزیر بھائی کی شادی کر دیں۔ میں تو کب کی کر دیتی، پر اس پر تو… وہ کہتے کہتے بات بدل گئی۔ آپ ماں ہیں، جذباتی طور پر بلیک میل کریں اور شادی کر دیں۔ ملیحہ نے مفت مشورہ دیا، وہ نہ جانے کس سوچ میں ڈوب گئیں۔ نگی بھی بہت فکر کرتی ہے، کہنے لگی میرے جانے کے بعد پھپھو کا کیا ہوگا؟ وہ کہیں جا رہی ہے؟ انہوں نے چونک کر پوچھا۔ کبھی نہ کبھی تو اس کی شادی ہونا ہی ہے، پھر کون آپ کو کھانے بنا کر فریز کروائے گا؟ پھر تھوڑا وہ آپ کی ایک آواز پر بھاگی بھاگی آئے گی۔ اسی لیے کہہ رہی ہوں، بہو گھر لے آئیں جو تازہ تازہ کھانے پکائے، کپڑے استری کرے اور آپ کی خدمت کرے، بالکل نگی کی طرح۔ آخری جملہ بے حد آہستگی سے اور سنبھل کر کہا گیا۔ نگی کی طرح، وہ زیر لب بڑبڑائیں۔ لگتا ہے تیر نشانے پر لگا ہے۔ اس نے تیل کی بوتل بند کی اور چپکے سے ہاتھ دھونے اٹھ گئی۔ اگلے 1-2 دن میں اس نے تھوڑی برین واشنگ اور کر دی، جس میں نگین کے سگڑاپے کے ساتھ یہ بھی تھا کہ وہ خالو کی اکلوتی اولاد ہے، خالو کے پاس جو کچھ ہے نگین ہی کا ہے۔ پھپھو کا رسپانس دیکھ کر ملیحہ کو لگتا تھا کہ کامیابی زیادہ دور نہیں۔ تابی پہلے سے چھت پر ٹہل رہی تھی، ملی کو خالی ہاتھ آتے دیکھ کر بولی، تمہارے گھر سے تو بریانی کی خوشبو آ رہی تھی۔ بریانی کو خالہ کی ڈانٹ کا تڑکا لگ گیا، ملی ہنسی۔ نگی اسی طاق میں رکی ہے کہ کسی طرح بریانی کی 1 پلیٹ تمہارے لیے اڑا سکے۔ ارے جانے دو، آج میری طرف سے پیزا اور کولڈ ڈرنک اڑاؤ۔ مبین نے فل سائز پیزا کے ساتھ انٹری دی۔ واو، ملی نے ڈبہ کھولنا چاہا تو مبین نے اوپر اپنا ہاتھ رکھ لیا۔ پہلے نگین کو بلاؤ۔ توبہ ہے، ملی نے گھورا، پھر اوپر سے نگی کو آوازیں دینے لگی۔ اشارے سے یہ بھی بتا دیا کہ بریانی کی ضرورت نہیں، وہ فوراً ہی اوپر آ گئی۔ تمہیں کیا ایڈوانس پے ملی ہے؟ لوازمات دیکھ کر نگی نے پوچھا۔ نہیں، میری تنخواہ کے لالچ میں ابا نے جیب خرچ دینا شروع کر دیا ہے، وہ ہنسا۔ شرم کرو، کوئی والدین کو بھی لالچی کہتا ہے، نگی نے ڈانٹا۔ اور میرا گفٹ؟ وہ خالص اپنی تنخواہ میں سے۔ چاروں نے خوب ہلا گلا کرتے ہوئے پیزا اڑایا۔
वैसे आज बहुत अजीब दिन है। ताबी ने कोल्ड ड्रिंक से दूसरा ग्लास भरा तो बाकी की मिली ने अपने कब्जे में कर ली। इस गर्मी और हफ्सज़दा दिन में तुम्हें नई बात क्या नजर आई? आज संडे है, इसके बावजूद फूफो की तरफ नगीन का बुलावा नहीं आया। मैं खुद हैरान हूँ। हालांकि आज नादिया बाजी भी आई हैं और उज़ैर भाई भी। कुछ पुरस्रार सरगर्मियाँ चल रही हैं। यार होगा वही उज़ैर भाई की शादी का मामला, मिली ने सरसरी अंदाज में कहा। अच्छा बच्चों, तुम लोग करो अपनी क्यास आराइयाँ, हम चलते हैं। वैसे उज़ैर भाई इतने बुरे भी नहीं, बस गुस्से के थोड़ा तेज़ हैं। पर्सनैलिटी और जाब तो बहुत अच्छी है। मुबीन के जाने के बाद मिली ने यूं ही बरसबीले तस्करा तबसरा किया तो दोनों के मुंह से एक साथ ओ निकला। खैर है, आजकल फूफो की तरफ चक्कर भी बहुत लग रहे हैं, ताबी ने शरारत से पूछा। यूं ही एक बात कर रही हूँ। वो उठकर मखसूस दीवार की तरफ चल दी। नगीन और ताबिंदा ने मुस्कुराते हुए एक दूसरे को कोहनियाँ मारी, जबकि मिली सोच रही थी क्या ही अच्छा हो अगर फूफो आज उज़ैर भाई को घेर ही लें। रात को खाने के बाद फूफो ने भाई को अपने घर बुला लिया। दोनों बहन भाई 11 बजे तक क्या बातचीत हुई इसकी खबर खाला को भी ना थी, लेकिन खुद बुद उन्हें भी लगी थी कि आखिर ये खिचड़ी पक क्या रही है, क्योंकि सुना था इस मीटिंग में बड़े ताया भी शरीक थे। फिर वो धमाका हो गया जिसके बाद मिली का दिल चाहा वो लुटियाँ डाले, मगर सबका रद्द-ए-अमल देखकर चुप होना पड़ा। फूफो ने बाकायदा निकी के लिए उज़ैर का रिश्ता डाला था। दोनों बहन भाई में बात बिलवास्ता तय हो चुकी थी। ये कार्रवाई गालबन खाला के लिए थी, जो शशदर सी सबका मुंह देख रही थी। फूफो ने चालाकी ये की कि बड़े और छोटे भाई को भी साथ ले आईं, ताकि अगर भाभी को एतराज़ हो तो भी उनकी मौजूदगी में कुछ बोल ना सके। और वो ही हुआ। निकी के अब्बा ने झटपट हाँ की और फूफो ने आगे बढ़कर भाभी के खुले मुंह में रसगुल्ला ठूंसकर गले लगा लिया। और असल धमाका मिली के लिए भी उस वक्त हुआ जब फूफो ने कहा कि उन्हें मंगनी मंगनी नहीं करना, बस अगले महीने शादी की कोई भी तारीख दे दें। अब फूफो को उज़ैर की तरफ से खदशा था तो खालू को खाला की तरफ से, तभी झट से अगले महीने की 15 तारीख दे दी। निगी को बुलाओ, मैं अपनी बेटी को प्यार तो कर लूँ। फूफो के कहने पर मलीहा ने पर्दा छोड़कर निगी को देखा। उसका चेहरा धुले हुए लट्ठे की तरह सफ़ेद था और जिस्म होले होले कांपता हुआ। एक लम्हे को मलीहा का अपना दिल भी डूब सा गया। निगी, मलीहा ने उसका हाथ थामना चाहा तो वो जहाँ खड़ी थी वहीं बैठ गई। उसके लरजते होंठ कुछ कहने की कोशिश में चुप साध गए। लश्तम पश्तम फूफो अंदर आई, चटपट निग्गी की बलाएं ली, 5000 का कड़कड़ाता नोट उसके हाथ में थमाया और चली गई। नोट कुछ लम्हे होले होले उसकी उंगलियों में कांपता रहा, फिर नीचे गिर गया। निग्गी, माना ये सब कुछ बहुत अचानक है, मगर मिली मुझे अकेला छोड़ दो। मलीहा कुछ लम्हे होंठ काटते हुए उसे देखती रही, फिर तेजी से बाहर निकल गई, जहाँ मेहमानों के जाने के बाद खाला खालू से उलझ रही थी। मेरी बेटी है और मुझसे पूछना भी गवारा नहीं किया। पूछा तो था, वो आराम से बैठे मिठाई खा रहे थे। ऐसे पूछते हैं तो क्या स्टैम्प पेपर पे लिखवाता अहमक औरत। इससे अच्छा रिश्ता भला कहाँ से मिलेगा। ऐसी कोई हूर परी नहीं है हमारी बेटी। एक तो अपना, फिर इतनी अच्छी नौकरी, सारी जायदाद का इकलौता वारिस। वो बिगड़ कर बोले। हाँ, और गुस्सा हर वक्त नाक पर धरा रहता है। गुस्सा मर्द की शान है। वो मूँछों को ताव देकर बोले। हाँ, सारी उम्र आपकी यही शान कम ना हुई। खाला जलकर बोली। तो तुमने भी तो गुजारा किया है। चलें इसी बहाने ये तो माना कि गुजारा मैंने किया है। पागल औरत, बेटी नज़रों के सामने रहेगी और क्या चाहिए। गैरों में रिश्ता करने से 100 तरह के खदशे होते हैं। न जाने कौन लोगों कैसे निकले। यहाँ तो सब कुछ देखा भाला है। बाकी मर्द का क्या है, बीवी समझदार हो तो काबू कर ही लेती है, तुम्हारी तरह। ये तुम खड़ी मुंह क्या देख रही हो, 2 कप चाय ही बना लो। बात करते करते मलीहा को लताड़ा तो वो किचन की तरफ मुड़ गई। सॉस पैन चूल्हे पर रखते हुए उसके हाथ कांप रहे थे। जो कुछ उसने चाहा और सोचा था ये उससे कहीं ज्यादा था, मगर नहीं, हल्की सी शर्मिंदगी जो अंदर ही अंदर कांटे की तरह चुभ रही थी। शर्मिंदगी किस बात की? मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज़ है, उसने खुद को तसल्ली दी। ये मोहब्बत है या जंग? ये कौन था जो अंदर बैठा सवाल जवाब किए जा रहा था? मेरे पास फजूल सवालों का कोई जवाब नहीं। उसने झंझलाकर पत्ती चीनी के डब्बे निकाले। और फजूल हरकतों का जवाब है। शट अप, वो चिल्लाई। तुम्हें क्या हुआ, किससे लड़ रही हो? खाला का चेहरा किचन के दरवाजे पर नमूदार हुआ। वो शर्मिंदा सी हो गई, जबकि खाला सोच रही थी जब जवान लड़कियां हवाओं से भी लड़ने लगे तो उनकी शादी कर देनी चाहिए। वो निगी को ढूंढती ऊपर चली आई। हालांकि अभी दोपहर शाम के आखिरी किनारे पर खड़ी थी, मगर वहां ऊपर वाले कमरे में तीनों मौजूद थे, नगीन, ताबिंदा और मुबीन। लो, मैं नीचे ढूंढ रही थी। नगीन, ये कैटलॉग लो, खालू ने कहा है नगीन से फर्नीचर पसंद करवा लो। मलीहा ने कैटलॉग आगे बढ़ाया। नगीन यूं ही बैठी अपने हाथों को घूरती रही। ताबिंदा ने कैटलॉग पकड़ा और बिना खोले एक तरफ डाल दिया।
मुबीन उठा और तेजी से बाहर निकल गया। मलिहा ने बारी बारी सबका चेहरा देखा, फिर झंझला गई। मसला क्या है तुम्हारे साथ? तबिंदा की मंगनी हुई तो यहाँ वहाँ फुदकती फिर रही थी, और तुम हो कि ये सोगवार सूरत बनाई बैठी हो। यार उजैर भाई में कमी क्या है? बचपन से निगी के साथ हो, अभी तक इसके दिल का हाल नहीं जानती? ताबी ने तेज लहजे में कहा। मिली सटपटा गई, फिर तीखे अंदाज में बोली, हाँ तो मुझे बताया क्या है? हर चीज़ का तो पर्दा रखा है। जो दिल से करीब होते हैं उन्हें बताया नहीं जाता। हाँ ठीक है, तो अब क्या हो सकता है? हो सकता है अगर निगी हिम्मत करे। ताबी ने नगीन के कंधे पर हाथ रखकर कहा तो मिली सटपटा गई। लेकिन शादी की तारीख तय हो गई है। उससे क्या होता है? इससे क्या होता है? तुम दोनों अगर खामोश नहीं हुई तो खुदा के लिए यहाँ से चली जाओ। नगीन फट पड़ी। और ताबी तुम भी बस करो, जो कुछ हो रहा है उसे मैं अपनी किस्मत का लिखा समझकर कबूल कर लूँगी। जिन्होंने मुझसे राय लेना भी गवारा नहीं किया, वो मेरे फैसले को कैसे कबूल करेंगे? ताबिंदा ताज्जुब से उसे देखती रही, फिर खामोशी से चली गई। मिली ने कनखियों से निगी को देखा। वो मुस्तरिब सी कैटलॉग के किनारों पर उंगली फेर रही थी। अच्छा छोड़ो, आओ फर्नीचर पसंद करें। अम्मी से कहो जो अच्छा लगता है बनवा लें, और प्लीज़ मुझे कुछ देर अकेला छोड़ दो। उसके लहजे में बेजारी ही बेजारी थी। पहाड़ में जाओ। मिली कैटलॉग उठाकर नीचे चली आई, फिर खाला के साथ मिलकर डिज़ाइन पसंद कर लिया। उसकी बड़ी ख्वाहिश थी कि वो इस खबर का रिस्पॉन्स रेयान मुस्तफ़ा के चेहरे पर देखे, मगर सुना था कि उसके ऑफिस में काम बढ़ गया है, इसलिए देर से घर आता है। बेचारा। खैर मैं सब भुला दूंगी, ज़रा निगी की शादी हो जाए। वो इस वक्त बहुत खुदगर्ज हो रही थी। उसे निगी के एहसास से ज़्यादा अपने दिल की परवाह थी। मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज़ है, मगर ये मोहब्बत थी या जंग? शादी की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी थी। नगीन ने वालदैन की खातिर ही सही, लेकिन खुद को संभाल लिया था ऊपरी दिल से। मगर अब वो शादी की तैयारियों में हिस्सा लेने लगी थी। मलिहा भी मुतमईन होने लगी। बस रेयान मुस्तफ़ा की मसरूफियात में दिन ब दिन होता इजाफा मिली को झंझला देता। क्या वो अभी तक इस फैसले को तस्लीम नहीं कर सका? हालांकि एक दो बार जो मुलाकात हुई उसमें वो नॉर्मल ही नज़र आ रहा था। और दूसरी बात, वो वीकेंड गुजर गए, उज़ैर घर पर नहीं आया था, मगर फूफो मुतमईन थी। शादी पर छुट्टियां ली हैं, इसलिए काम समेटने में जुटा है, उन्होंने मलिहा को बताया था। उस दिन बहुत दिनों के बाद वो ज़बरदस्ती नगीन को छत पर ले आई, वरना अब उसने छत पर आना बंद कर दिया था। लेकिन आज शाम खुशगवार थी। नीले अंबर पर सफ़ेद बादलों की कश्तियां तैर रही थीं। दोनों यूं ही टहलने लगी। खाला और खालू ताबिंदा के घर गए थे उन्हें शादी का बुलावा देने और सुलह करने कि रेयान के अब्बू ने बहुत सख्ती से कहा था अगर इस शादी पर वो लोग एक ना हुए तो वो भी शादी में शरीक ना हों। फिर कौन सा जायदादों के झगड़े थे, वही मामूल की घरेलू छोटी छोटी बातें जो बढ़ते बढ़ते दोनों घरों के दरमियान दीवार खड़ी कर गईं। ताया ताई हमारे घर आए हैं अम्मी अब्बू को मनाने। दीवार की दूसरी तरफ ताबी का मुखड़ा तुलू हुआ। तो तुम यहाँ क्या कर रही हो? उनकी कोई खिदमत खातर करो। मिली ने झिड़का। मुँह भी गया है बेकरी तक। निगी तुमने पार्लर से टाइम ले लिया या मैं लूँ? अभी तक तो नहीं लिया। नगीन आसमान पर तैरते बादल देख रही थी। उसका दिल चाहता था उन बादलों पर बैठकर बहुत दूर निकल जाए। अच्छा मैं ले लूँगी, इधर आ जाओ। नहीं, जाकर चाय बनाती हूँ, मुबीन आने वाला होगा। वो नीचे चली गई। मलिहा हल्की फुल्की बातों के साथ नगीन का ध्यान बटाती रही, मगर वो मुस्तरिब सी थी। फिर एकदम मलिहा का हाथ पकड़कर कहने लगी, मिली मेरा दिल घबरा रहा है। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है? मलिहा ने घबराकर उसका चेहरा देखा। पता नहीं क्यों ऐसा लगता है जैसे कुछ होने वाला है। उसने पेशानी मसली। तुम्हारा वहम है निगी। मलिहा थोड़ा परेशान हुई। हाँ शायद। आओ नीचे चलते हैं। मगर वो नगीन का वहम ना था। मुबीन बेकरी तक गया जब रास्ते में किसी गाड़ी ने टक्कर मारी। जान तो बच गई, हाँ टांग ज़बरदस्त तरीके से फ्रैक्चर हो गई। सबके सब अस्पताल भागे। ताबी मुबीन के लिए सूप लेकर आई तो नगीन उसके सिरहाने बैठी ज़ारो ज़ार रो रही थी। तो वो माथे पर हाथ मार कर रह गई। शुक्र अदा करो कि उसकी जान बच गई और तुम हो के। ये पता है क्यों रो रही है? अब इसकी शादी में भंगड़ा कौन डालेगा? मिली ने मजाक करने की कोशिश की, मगर अपने मजाक पर खुद ही हंसना पड़ा। वो सब चुप से हो गए थे। वो अंदर ही अंदर झिंझलाने लगी। मुबीन पूरे 10 दिन के बाद अस्पताल से वापस आया था। इन 10 दिनों में शादी के सारे काम ठप हो गए थे। नगीन के अब्बू ने चाहा कि शादी की तारीख आगे कर दी जाए, मगर फूफो ने उज़ैर की छुट्टी का उज़र पेश कर दिया, जो पहले ही बड़ी मुश्किलों से मंजूर हुई थी। फिर मुबीन के अब्बू ने भी मना कर दिया। इस एक हादसे के बाद सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था जब अचानक एक दिन वो चली आई। बरी की सारी तैयारी मलिहा ने फूफो के साथ मिलकर की थी कि नगीन ने साथ जाने से इनकार कर दिया था। खुद अपने कपड़े भी जी जान से तैयार करवाए थे। आखिर रेयान को इम्प्रेस भी तो करना था।
شادی میں 2 دن باقی تھے جب اس نے سارے کپڑے عزیر کے بیڈ روم کی دیوار گر الماری میں ہینگ کر دیے۔ نگین کے جہیز کا سامان کمرے میں سج چکا تھا۔ عزیر بھی آ چکا تھا۔ اب اس کا چہرہ ہی ایسا تھا کہ نہ خوشی کا اندازہ ہوتا نہ غم کا۔ آج نادیہ باجی نے بما اہل و عیال آنا تھا، اس لیے پھپھو کا خیال تھا ان کے آنے سے قبل سارا سامان ٹھکانے لگ جائے۔ پھپھو آج تو تھک گئی ہوں، کھانا بازار سے منگوا لیں۔ وہ کمر پکڑ کر سیدھی ہوئی۔ امی پیزا آرڈر کروں؟ صبوحی اچھل کر کھڑی ہوئی۔ پھپھو نے گھورنا چاہا، پھر ملیحہ کا خیال کر کے رک گئی۔ اچھا میں نہا لوں ملیحہ، یہ ڈبے وغیرہ بھی ٹھکانے لگا دو۔ موٹی بھینس تم بھی کوئی کام کر لیا کرو، ملی نے چڑھ کر صبوحی سے کہا۔ میں تو پڑھنے جا رہی ہوں، وہ بہانہ بنا کر کھسک گئی۔ سچ مچ بھینس ہے، بس بیٹھ کر جگالی کرنا آتی ہے۔ وہ چڑھ کر ڈبے اٹھانے لگی، تبھی کال بیل ہونے لگی۔ اس نے صبوحی کو کئی آوازیں دی مگر وہ ٹس سے مس نہ ہوئی۔ وہ جھنجھلاتی ہوئی بیرونی دروازے تک آئی۔ کون؟ ریان۔ ہائے اللہ، اس نے تیزی سے اپنے بکھرے بال سمیٹے۔ کاش منہ بھی دھو لیا ہوتا۔ آپ؟ عزیر ہے، وہ اسے دیکھ کر چونکا، پھر نارمل سے انداز میں پوچھنے لگا۔ وہ تو کسی کام سے گئے ہیں، صاف لگتا تھا وہ آفس سے سیدھا یہیں آ رہا تھا۔ آپ اندر آئیے نا۔ وہ شاید پھپھو سے ملنے کے خیال سے اندر آ گیا۔ نگین کی منگنی کے بعد سے آپ غائب ہی ہو گئے ریان بھائی، وہ سرسری لہجے میں کچھ جتانا چاہتی تھی، بس مصروفیت اچانک ہی بڑھ گئی۔ آج کچھ فراغت تھی تو سوچا السلام علیکم پھپھو۔ وہ صوفے پر بیٹھتے بیٹھتے پھر سے کھڑا ہو گیا۔ لوگ بھی بس پانی کو ہاتھ لگا کر آ جاتے ہیں، ملی نے بے حد کوفت سے سوچا، جبکہ پھپھو بھی وہی گلہ کر رہی تھی اور وہ وہی عذر تراش رہا تھا۔ دھیما پورا سر لہجہ جو پورے ماحول پر حاوی ہو رہا تھا۔ وہ کھڑے کھڑے مدہوش ہونے لگی۔ ہوش تب آیا جب وہ جانے کی اجازت مانگنے لگا۔ بیٹھو نا، پھپھو کا لہجہ حسب معمول سرسری ہی تھا۔ ملی کو غصہ آنے لگا۔ ابھی آفس سے آ رہا ہوں، گھر جا کر فریش ہوں گا۔ وہ ان کے سامنے جھکا۔ انہوں نے سر پر ہاتھ پھیرا، پھر ملی کو دیکھ کر پوچھنے لگا، وہ تم لوگوں کی شام کی محفلیں تو غالباً ناپید ہو گئی ہیں۔ ملی چونکی، پھر ہنس دی۔ اسے سب خبر تھی۔ وہ چلا گیا مگر اپنی خوشبو اور ہونے کا احساس چھوڑ گیا تھا۔ کوئی آئے تو شربت پانی بنا لیتے ہیں۔ آپ بٹھاتی تو ہی بناتی۔ کر لو گل، الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ لیکن یہاں چور کون ہے اور کوتوال کون؟ سوال کے جواب سے قبل ہی بیل دوبارہ ہونے لگی۔ پیزا آیا ہوگا، پتہ نہیں آج کل کی لڑکیوں کو اس خمیری روٹی میں کیا ملتا ہے۔ ہیں، پیزا لڑکیوں نے ڈیلیور کرنا شروع کر دیا؟ دروازہ کھولتے ہی ایک خوبصورت سی لڑکی نظر آئی، کٹے ہوئے بال، سٹائلش سا لباس، مگر کچھ پریشان اور مضطرب۔ یہ عزیر کا گھر ہے؟ جی، ملیحہ نے چونک کر اثر نو اس کا جائزہ لیا۔ آپ اس کی بہن ہیں؟ اس کے چہرے پر اطمینان سا پھیل گیا۔ یہی سمجھ لیں۔ میں اندر آ جاؤں؟ آئیے، ملی نے دروازہ چھوڑا، اسے ڈرائنگ روم میں لے گئی، پھر پھپھو کو آواز دے کر بلا لیا۔ عزیر بھائی سے ملنے آئی ہیں۔ ملی کے بتانے پر انہوں نے حیران ہو کر لڑکی کو دیکھا، پھر تیوری چڑھا لی۔ چہرے کے تاثرات جتنے خوفناک بنا سکتی تھی بنا لیے۔ کیا بات ہے؟ آپ عزیر کی مدر ہیں؟ لڑکی نے سنجیدگی سے ان کے تاثرات کا جائزہ لیا۔ ہاں، پر تم کون ہو؟ خطرے کی گھنٹی زور سے بجی۔ میں عزیر کی بیوی ہوں۔ جہاں پھپھو بھونچکی رہ گئی وہیں ملیحہ کے قدموں سے زمین نکل گئی۔ کیا بکواس کر رہی ہو لڑکی؟ انہوں نے سنبھل کر غصے سے کہا۔ بکواس نہیں کر رہی، سچ کہہ رہی ہوں۔ ہم دونوں ایک ہی آفس میں کام کرتے ہیں۔ سال بھر پہلے اس نے مجھ سے نکاح کیا تھا۔ اب اس نے مجھ سے کہا کہ اس کی امی بیمار ہیں، اس لیے چھٹی لے رہا ہوں، مگر مجھے لگتا تھا بات کچھ اور ہے۔ وہ الجھا ہوا ضرور تھا مگر پریشان نہیں۔ مجھے کسی نے بتایا وہ دوسری شادی کر رہا ہے۔ تمہیں شرم نہیں آتی میرے بیٹے پر الزام لگاتے ہوئے؟ پھپھو پھٹ پڑی۔ نہ میں جھوٹ بول رہی ہوں نہ بکواس کر رہی ہوں، میرے پاس ثبوت موجود ہے، یہ نکاح نامہ۔ اس نے پرس کھول کر نکاح نامہ ان کی طرف بڑھایا۔ اب اور کیا رہ گیا تھا؟ پھپھو گمسم سی ہو گئی۔ اس نے مجھ سے نکاح کیا، 1 سال میرے ساتھ میرے فلیٹ پر رہا، مجھے برتا، روپیہ، پیسہ، ہر چیز شیئر کی، اور اب وہ دوسری شادی کر رہا ہے۔ میں کہاں جاؤں گی؟ میرا تو اس دنیا میں عزیر کے سوا کوئی نہیں۔ وہ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر سسکنے لگی۔ ملی کے اعصاب پر برف سی گر گئی، وہ کچھ بھی سوچنے سے قاصر تھی۔ پھپھو بھی چپ تھی، پھر بہت دیر کے بعد انہوں نے ہلکے سے کھنکار کر گلا صاف کیا۔ سنو لڑکی، عزیر کوئی شادی نہیں کر رہا ہے اور اس وقت تم یہاں سے چلی جاؤ، میں اس سے بات کروں گی۔ میں عزیر سے ملے بغیر نہیں جاؤں گی۔ احمق لڑکی، تمہیں یوں اچانک یہاں دیکھ کر وہ بھڑک بھی سکتا ہے۔ عزیر کے باپ کو پتہ چلا تو؟ مگر ان کی تو ڈیتھ ہو چکی ہے۔ پر اس کے ماموں تو زندہ ہیں، ہنگامہ کر دیں گے، مجھے کچھ راہ تو ہموار کرنے دو، وہ تڑک کر بولی۔ لڑکی کے چہرے پر تھوڑا اطمینان پھیل گیا، پھر ڈرتے ڈرتے پوچھنے لگی، مگر عزیر نے چھٹی؟ ارے مجھے ہارٹ اٹیک ہوا تھا، وہ ماتھے پر ہاتھ مار کر رہ گئیں۔
लड़की का मुंह खुल गया। हार्ट अटैक का मरीज 2 दिन में इतना हट्टा कट्टा हो सकता था? नहीं हुआ तो अब हो जाएगा। खुदा के लिए बीबी, अभी तो यहाँ से निकलो। उन्होंने दोनों हाथ जोड़े। लड़की ने आगे बढ़कर उनके हाथ थामे, चट चट गालों पर बोसे दिए। अब मैं मुतमईन हूँ। वो उज़ैर तो यूं ही डरा रहा था कि मेरी माँ बहुत गुस्से वाली है। बेशरम, यही कुछ करके उज़ैर को काबू किया होगा। उन्होंने दोनों गाल रगड़े। ये मेरा फ़ोन नंबर है। उसने पर्स से एक चिट निकालकर नंबर लिखा और मलीहा को थमा दिया। उसके जाने के बाद फूफो को एहसास हुआ कि यह सब कुछ मलीहा के सामने हुआ है। अब क्या होगा? ये कलमुही कहाँ से टपक पड़ी? हाय, मैं तो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रही। भाइयों ने तो वैसे ही मुझसे कता ताल्लुक ही कर लेना है। मिली शशदर सी सोफे पर बैठ गई। मिली मेरी बच्ची, देख तू तो सियानी बेटी है। इस वक्त ये बात हंगामा खड़ा कर देगी। और नगीन का क्या होगा? तो किसी से जिक्र ना करना। मैंने उसे टाल दिया है। 2 दिन की ही तो बात है। शादी हो जाए तो मैं सब संभाल लूंगी। उज़ैर ने वादा किया है वो उसे तलाक दे देगा। मलीहा ने चौंक कर उनका चेहरा देखा तो उन्हें पहले ही से इस बात की खबर थी। लगता था माँ बेटे में तफसील से बात हुई थी। फूफो ने ना जाने किस किस तरह उज़ैर को ब्लैकमेल किया कि वो इस शादी पर रजामंद हो गया। नहीं बताएगी ना? बस 2 दिन की बात है। उनके मलतजी से लहजे पर मलीहा ने बदिक्कत नफ़ी में गर्दन हिलाई। हाँ, तो बहुत अच्छी बेटी है। मैं चलती हूँ। वो बड़बड़ाई और एक ट्रांस में चलती घर आ गई। फ़ोन नंबर वाली पर्ची अभी तक उसके हाथ में दबी थी। उसने फूफो से वादा तो कर लिया था, मगर सारी रात करवटें बदलते गुजरी। ये तूने नगीन के साथ क्या किया मिली? क्या वो ये सब डिज़र्व करती थी? एक शादीशुदा मर्द। पर मैंने क्या किया है? फूफो ने रिश्ता मांगा, उसके घर वालों ने कबूल किया। सारे किस्से में मैं कहाँ हूँ? हाँ, तुम तो बहुत मासूम और नेक पाक हो। हाँ, तो मेरा कसूर क्या है? ठीक है, फ़र्ज़ करो तुमने पहले कुछ नहीं किया, पर अब ये सब छुपाकर नगीन के साथ कौन सा भला कर रही हो? मैं खाला को सब कुछ बता दूंगी। वो एकदम उठ बैठी। पागल हो गई हो? महज 2 दिन की बात है। फूफो ने कहा है वो सब ठीक कर लेंगी। हाँ हाँ, तुम वाकई बहुत नेक और बेकसूर हो। शट अप! वो चीख उठी। क्या हुआ मिली? साथ वाले बेड से नगीन हड़बड़ाकर जागी। कुछ नहीं, डरावना ख्वाब देख लिया था। आयतल कुर्सी पढ़ लो, मेरे साथ आ जाओ। नहीं, मैं ठीक हूँ। उसकी आंखें भर आईं। सुबह बहुत ज़्यादा खुशगवार ना थी। घर में मेहमानों की आमद थी। मलीहा के अम्मी अब्बू भी आ गए। माँ ने आते ही पहला सवाल यही किया, कपड़े तो ढंग के बनवाए हैं? वो आजकल की लड़कियों की तरह चोगे तो नहीं सिलवा लिए? और वो खुला पायजामा जिसमें बिल्ली भी घुस जाए तो पता ना चले। मलीहा सटपटा गई। अब क्या बताती कि उसने बड़े एहतमाम से बारात के लिए सिल्वर कलर की फ़्राक और वही बिल्ली वाला पजामा सिलवाया है। ताया ने मेहंदी के फंक्शन के लिए मना कर दिया था। फूफो सुबह सुबह एक चक्कर लगा गई थी, फिर सब ठीक देखकर मुतमईन सी चली गई। लड़कों ने उज़ैर के घर हंगामा मचा रखा था तो लड़कियों ने इधर मिलजुल कर मेहंदी की रस्म अदा कर ली। सब हंगामा वही था जो रिवायती शादी में होता है। शोर, हंगामा, गाने, डांस। फिर भी मलीहा को लग रहा था कुछ कमी है। नगीन माइयों के जोड़े में सरसों का फूल लग रही थी, उदास और मुजमहल। सब काम ताबी और मिली ने संभाल लिया था। बकौल खाला, दोनों ने मुझे बेटियों से बढ़कर दिखाया। निगी को बहन की कमी महसूस ना होने दी। वो किचन का काम समेट कर आई तो निगी कमरे में ना थी, जबकि 1 घंटा कबल वो तबीयत ठीक नहीं है कहकर कमरे में ही आई थी। रात के 11 बज रहे थे और सारा हंगामा सर्द पड़ गया था। उसने सारे कमरों में झांका। हाय अल्लाह, कहाँ चली गई? कुछ सोचकर वो सीढ़ियाँ चढ़ती छत पर आ गई और निगी को वहाँ देखकर सुकून का सांस लिया। वो चारपाई पर घुटनों में चेहरा छुपाए बैठी थी और अधूरा चांद उदासी से उसे तक रहा था। तौबा है निगी, कल तुम्हारा निकाह है और तुम यूं बाल खोले छत पर बैठी पूरी की पूरी चुड़ैल लग रही हो। अगर कोई जिनविन आशिक हो गया तो? वो दानिस्ता ऊंची आवाज़ में बोलती उसके करीब आई। उज़ैर की मौजूदगी में किसी जिन की ज़रूरत रह जाती है। भीगी भीगी आंसुओं से लबरेज आवाज़। न जाने क्यों मिली को लगा वो थक गई है। शायद सारा दिन काम किया है, इसलिए वो खुद को तसल्ली देती निगी के पास ही बैठ गई। दोनों के दरमियान खामोशी सी हायल हो गई, ऐसी खामोशी जिससे मिली को वहशत होने लगी। निगी तो खुश नहीं है? वो इस तरफ आना नहीं चाहती थी कि सवाल निगी की नहीं उसकी खुशी का था, जिसके लिए उसने ये सारे पापड़ बेले मगर सवाल कर बैठी जो गोली की तरह निगी को लगा। तभी वो एकदम आगे हुई और उसके गले लगकर फूट फूट कर रोने लगी। अंधेरे में उसके रोने की आवाज़ मिली को वहशत ज़दा करने लगी। वो उसे धकेलना चाहती थी मगर फिर बेबस सी बैठी रही। फिर बदिक्कत बोली, बस करो निगी, मेरी ये तो सारी ज़िंदगी का रोना है। एक बात तो बता, मोहब्बत के नसीब में मिलना नहीं होता तो ये हमारे दिल पर काबिज़ क्यों होती है? मोहब्बत इतनी खुदगर्ज़ क्यों होती है? मिली के पास इस सवाल का जवाब न था और निगी जवाब का इंतज़ार किए बिना ही नीचे भाग गई।
ملی نے سر اٹھاکر خود پر جھکے آسمان کو دیکھا جس پر جگمگاتے تارے بے حد تعصب سے اسے دیکھ رہے تھے۔ ملی کی نگاہوں میں وہ سارے لمحے ایک ایک کر کے گزرے جو اس گھر میں اور نگین کی سنگت میں گزرے تھے۔ وہ مضطرب سی ساری چھت پر چکرانے لگی۔ اندر سوالوں کا جنگل تھا اور جواب ایسا کہ ہر بار منہ پر تماچا سا پڑتا۔ وہ اپنے 8 بہن بھائیوں میں سب سے زیادہ جذباتی اور غصے والی تھی۔ اماں اس کے ہاتھوں تنگ آئی رہتی، تب چھٹیوں میں خالہ اسے اپنے پاس لے آتی۔ وہاں گھر میں سکون ہوتا تو یہاں نگین جیسی صلح جو کزن کے ساتھ ملیحہ کا ہر دن عید کی طرح گزرتا۔ پھر یوں ہونے لگا کہ چھٹیاں ہوتے ہی نگین کے پیغام پر پیغام آتے اور وہ خود بھی جانے کو بےتاب ہوتی۔ میٹرک کے بعد وہ مستقل خالہ کے پاس آ گئی۔ دونوں نے اکٹھے کالج میں داخلہ لیا اور BA کے بعد بھی اس کا یہ حال تھا کہ سال کے 8 مہینے خالہ کے پاس گزارتی تھی۔ اور زندگی میں وہ کون سا موقع ہے جب خالہ نے مجھ میں اور نگین میں فرق کیا ہو۔ اس نے دونوں ہاتھ دیوار پر لگائے اور اس پر بیٹھ گئی۔ ریان مصطفیٰ کے گھر اندھیرا تھا۔ یہ اندھیرا گھر میں نہیں نگی کی زندگی میں چھا رہا ہے اور اس کا سبب تم ہو۔ بہت دنوں سے خود کو بہلائے ہوئے تھی کہ محبت میں سب کچھ جائز ہے، کیا کسی کی زندگی تباہ کرنا بھی؟ اور کسی کون؟ وہ بہنوں جیسی کزن جس نے اپنی پلیٹ میں سالن نکالنے سے پہلے تیری پلیٹ میں ڈالا، جو سوٹ پسند آیا اسے بنا تیرے کہے تیری الماری میں رکھ دیا، تیرے ساتھ ہنسی روئی اور تو نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ وہ بہت دنوں سے خود کو دھوکہ دے رہی تھی کہ اسے نگی کے آنسوؤں کی نہیں اپنے دل کی پرواہ ہے، لیکن آج احساس ہوا نگی کے آنکھ سے نکلتا ہر آنسو اس کے دل پر گرا تھا۔ کیا پاگل پن ہے ملی، اب صرف ایک رات ہے، نگی تمہارے اور ریان کے درمیان سے ہمیشہ کے لیے نکل جائے گی۔ اس کی خود غرضی نے پھر سے بہکانا چاہا، پر نگی ہمارے درمیان کہاں آئی تھی؟ میں آئی تھی ان دونوں کے درمیان، کیا مجھے کچھ نظر نہیں آیا تھا؟ وہ ریان کا ہر بات کے لیے نگین کو پکارنا، ان کی بے تکلفی ہنسی، نگین کی آنکھوں کے جگنو، میں تو کبھی بھی کہیں نہیں تھی۔ کیا ریان نے مجھ سے کہا کہ وہ مجھ سے محبت کرتا ہے؟ تو پھر یہ سب جتن کس لیے؟ اس نے کھینچ کر 2 تھپڑ اپنے گالوں پر مارے۔ تو کمینی ہے ملی، بالکل کمینی۔ اگر نگی تیری نظروں کے سامنے ناخوش رہے گی تو کیا ملی چین پا سکے گی؟ تم نگی کے لیے پریشان ہو؟ اپنے قریب تابی کی آواز سن کر ملیحہ ڈر سی گئی۔ میں بھی ملی، وہ عزیر کے ساتھ کبھی خوش نہیں رہے گی۔ ملی نے چہرہ پھیر لیا۔ وہ نہیں چاہتی کہ اس نیم اندھیرے میں وہ اس کے تاثرات جان پائے۔ وہی تو تھی جو عزیر کی اصل حقیقت سے واقف تھی۔ اپنی پہلی محبت بھلا دینا اتنا آسان کام تو نہیں۔ تو کیا تابی جانتی ہے کہ نگی اور ریان اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکے؟ ہم سب کچھ اتنا اچانک ہوا کہ اچانک ملی کے ذہن میں ایک جھماکا ہوا۔ ہم کچھ نہ کچھ کر سکتے ہیں۔ کیا؟ بس ایک ہی لمحے میں فیصلہ ہو گیا تھا۔ تابی میرے ساتھ آؤ، فون نمبر، ہمیں فون نمبر ڈھونڈنا ہے۔ وہ تابی کا بازو گھسیٹتی سیڑھیاں اترتی چلی گئی۔ تابی نگین کو لے کر پارلر چلی گئی۔ گھر میں مہمان کم تھے، پھر بھی شور ہنگامہ تھا اور ملی جلے پیر کی بلی کی طرح اوپر نیچے چکرا رہی تھی۔ مبین اپنی زخمی ٹانگ کے ساتھ ایک کونے میں خاموش بیٹھا تھا۔ اسے ریان کہیں نظر نہ آیا۔ ملیحہ کیا باؤلوں کی طرح ادھر ادھر ٹکرے مارتی پھر رہی ہے؟ تجھے کوئی کام نہیں؟ ماں نے بری طرح لتاڑا۔ ملی ذرا فون کر کے پوچھو اور کتنی دیر ہے، بارات تو آنے والی ہے، خالہ نے پکارا۔ بارات کو بہت جلدی ہے، یہ دروازے سے تو آنا ہے، وہ چڑ گئی۔ بکواس نہ کر کام کر، اماں پاس ہی تھیں۔ پوچھ نگین کب تک آئے گی؟ نگین بھی آ جائے گی، وہ تو آ جائے۔ وہ کون؟ وہ بوکھلاتی ہوئی ملی آرائشی لڑیوں میں الجھی تو عقب سے ریان نے سنبھال لیا۔ ملی کو نہیں، اس فینسی لائٹ کو جو انہی آرائشی لڑیوں میں سجی تھی۔ ابھی تمہارے سر پر لگتے اور دماغ روشن ہو جاتا۔ ملی نے نظریں اپنے قدموں پر فکس کیں اور دل کو زور سے جھاڑا۔ خبردار، اب اسے دیکھنا بھی نہیں، جبکہ وہ اسے بغور دیکھ رہا تھا۔ پھر اس کے بازو میں الجھی لڑی نکالتے ہوئے پوچھنے لگا، یہ جھاڑ جھنکار سنوارنے کا ارادہ نہیں ہے؟ اس نے اس کے کھلے الجھے بالوں پر تنقید کی تو یاد آیا سر پر دوپٹہ نہیں ہے۔ تیزی سے سر پر دوپٹہ ڈالا تو نگاہ اماں پر پڑی جو اسے نظروں ہی نظروں میں کھا جانے کی تیاری کر رہی تھیں۔ وہ تیزی سے پلٹ کر اندر آ گئی۔ فون کرتے ہوئے اس نے دل ہی دل میں دعا کی، اللہ کرے نگین پارلر ہی سے بھاگ جائے، مگر پتہ چلا وہ دونوں واپسی کے لیے روانہ ہو گئی ہیں۔ ہائے اللہ، نگین آ رہی ہے تو کیا نہ آتی؟ صبوحی نے حیرت سے پوچھا۔ میرا مطلب ہے مولوی صاحب تو آ جاتے، وہ تو کب کے آ گئے، اب تو بارات آ رہی ہے۔ باہر پٹاخے چل رہے تھے۔ یا اللہ، مولوی بھی آ گیا، بارات بھی آ گئی اور وہ ابھی تک نہیں آئی۔ تبھی اماں نے اسے بازو سے پکڑ کر گھسیٹا اور کمرے میں لے آئیں۔ کیسی باندریوں جیسی شکل لیے گھوم رہی ہے، نہ تیار کیوں نہیں ہوتی؟ اسے کپڑے بھی بدلنے پڑے، بال بھی سنوار لیے، تبھی نگین بھی آ گئی
मलीहा को ज़रा अच्छी ना लगी। एक तो आंखों का मेकअप अच्छा ना था, दूसरा रो रो कर नाक पकोड़े जैसी हो रही थी। ताबी ने सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखा। उसने बेचारगी से कंधे उचका दिए। मैंने तो अपनी सी कोशिश कर ली, अब निगी तेरा नसीब। वो मायूसी से दोनों हाथ गोद में रखकर बैठ गई। बाहर उजैर के दोस्तों ने खूब रौनक लगा रखी थी। दुल्हा तो यूं मुंह फुलाए बैठा है गोया गन पॉइंट पर निकाह हो रहा है। किसी ने एतराज़ किया, उजैर का मिजाज ही ऐसा है। दूसरे ने तसल्ली दी, मुझे तो दुल्हन का हाल भी मंदा लग रहा है। एक सरगोशी, कहा ना दोनों की शक्लें ही ऐसी हैं। मौलवी साहब निकाह के लिए आ रहे हैं। हाय, नगीन कश खाने को तैयार हुई। मिली के हाथ पांव फूल गए। तभी बाहर एकदम गैर मामूली सन्नाटा छा गया। फिर एकदम बहुत से लोगों के बोलने की आवाज़ें, जिनमें नुमाया, ताया और खालू की आवाज़ थी। मिली सरपट बाहर की तरफ लपकी। सब कुछ हस्बे ख्वाहिश था। सबके दरमियान घिरी उसको देखकर वो दोबारा अंदर भागी। मुबारक हो, दुल्हा शादीशुदा है। अंदर बैठी खवातीन हक दक रह गईं तो वो संभली, फिर मुंह बनाकर बताया, उजैर भाई पहले से शादीशुदा थे। उनकी बीवी बाहर खड़ी हैं बमा निकाह नामा के। फिर निगी के साथ लिपट गई। हाय निगी, तेरी बारात यूं ही वापस हो जाएगी। फिर उसके कान में बोली, रोना बंद कर और शुक्राने के नफल पढ़। सबकी सब औरतें बाहर चली गई थी। वो भी उनके पीछे आ गई ताकि उजैर की दुर्गतपंती देख सके और रियान के चेहरे के तासुरात भी। वहाँ मंजरनामा थोड़ा बदला था। उजैर और सदफ एक साथ बैठे थे। फूफो गश खाकर गिरी थी और खाला गश खाने को तैयार थीं। मर्द सर से सर जोड़े बैठे थे। हाय, मेरी मासूम बच्ची को दाग लग गया, अब उसका क्या बनेगा। खाला दुहाई दे रही थी, लोग सौ सौ बातें करेंगे, मेरी निगी को अब कौन ब्याहने आएगा। खाला, मिली उनसे लिपट गई। आप क्यों फिक्र करती हैं, उजैर भाई इस काबिल ही ना थे कि निगी के साथ उनकी शादी होती। शुक्र करें निकाह से पहले भांडा फूट गया। बाद में पता चलता तो हम क्या कर लेते। और हमारी निगी को तो शहजादा ब्याहने आएगा। हाय मेरे दिल का शहजादा। उसने ज़राफ़े की तरह गर्दन घुमाकर इधर उधर देखा। रियान, मुबीन और चची एक तरफ खड़े खुसर फुसर कर रहे थे। फिर इशारे से चचा को बुलाया गया। ताई को भी वहाँ मौजूद होना चाहिए, मगर ताई एक तरफ चुप सी सबकी शक्लें देख रही थी। अगर रियान नगीन से मोहब्बत करते हैं तो अब तक एंट्री दे देनी चाहिए, यही मुनासिब वक्त है। और एंट्री तो दी, मगर रियान ने नहीं, मुबीन ने। मिली हक्का बक्का चची और खाला को गले मिलते देखने लगी। अरे जल्दी जाओ, दुल्हा के लिए रेडीमेड सूट लाओ। नहीं नहीं, ये शादी नहीं हो सकती। मलीहा की बड़क हलक में रह गई क्योंकि दुल्हा के लिए सूट लेने रियान जा रहा था। बेचारा रियान मुस्तफ़ा। बाहर फिर से ढोल शादियाने बजने लगे। फुफ्फो उजैर और अपनी अचानक वारिद होने वाली बहू को लेकर अपने पोर्शन में जा चुकी थीं। और वहाँ क्या होना था, इससे उनमें से किसी को कोई सरोकार ना था। मिली खूंखार शेरनी की तरह मुबीन को चीरने फाड़ने को तैयार थी। सब कुछ उलट पलट हो गया। बाहर निकाह की तैयारी हो रही थी और अंदर दुल्हा की। मिली की सारी कुर्बानी गई खूह खाते में। नगीन के आंसू और आंखों की उदासी वहीं की वहीं रह गई, जिसकी वजह से वो अपना दिल टोटे टोटे करने को तैयार हुई थी। और बेचारी नगीन अभी तक सुड़क सुड़क घूंघट में रोए जा रही थी। और मुबीन था कि एक टांग पर नाचे चला जा रहा था और मिली का बस न चलता था कि वो एक टांग भी तोड़कर उसके हाथ में थमा दे। तुम्हें ज़रूरत क्या थी ऐसे हालात में खुद को पेश करने की। वो इतने ज़ोर से दहाड़ी के ताबिंदा को दोनों हाथ अपने कानों पर रखने पड़े। ऐसे हालात में घर का लड़का ही कुर्बानी का बकरा बनता है और मैं तो तुम लोगों की चौथी सहेली हूँ। बकवास बंद करो, हमें नहीं चाहिए ऐसा बेटांग का बकरा। वो दोनों मुट्ठियाँ भींचकर चिल्लाई। बेटांग का क्यों, मेरे भाई की पूरी टांग सलामत है। ताबी ने तड़पकर और जोश जज्बात में उसकी जख्मी टांग पर हाथ दे मारा। वो चीख उठा तो इत्मीनान से बोली, देखा टांग है तभी तो चीखा। ताबी की बच्ची। वो गुस्से से ताबी की तरफ बढ़ा, मगर मिली ने दरमियान से ही धक्का दे दिया। वो एक टांग पर लुढ़कता पीछे कुर्सी पर जा गिरा। तुम यहाँ से दफ़ा हो जाओ। और निगी, आई एम सॉरी। उसने नगीन के हिनाई हाथ अपने हाथों में दबोचे। मैं ये सब नहीं करना चाहती थी। मैंने तो सोचा था, यकीन जानो मैंने पूरी नेक नियति से अपनी गलती की इस्लाह करने की कोशिश की। किन जतनों से सदफ को ढूंढकर ऐन वक्त पर यहाँ बुलाया, वरना वो तो मायूस होकर अपनी फुप्पो के पास लाला मूसा जा रही थी। लेकिन सब बेकार गया। ये घामड़ अपनी एक टांग के साथ मैदान में कूद पड़ा। एक नहीं दो। ताबी का हाथ टांग पर और मुबीन की दिलदोज़ चीख। देखा, खाली प्लास्टर के अंदर टांग भी है। ताबी ने खुश होकर बताया। ताबी की बच्ची, अब तेरा हाथ मेरी टांग की तरफ आया तो यही प्लास्टर तेरी गर्दन को चढ़ा दूंगा। वो तकलीफ से दोहरा होता चिल्लाया। इनको दफा करो। निगी, तुम हिम्मत करके इनकार कर दो कि तुम इस एक टांग के मुर्गे के साथ शादी हरगिज नहीं करोगी। निगी, मैं सब ठीक कर दूंगी। एक नहीं। ताबी का हाथ फिर से बुलंद हुआ, मगर मुबीन बर वक्त वहां से फुदक गया था। हाथ कुर्सी की हत्थी पर पड़ा और वो अपना हाथ पकड़कर रोने बैठ गई।
तुमने सब ठीक कर दिया है डियर। मुझे तो समझ नहीं आता तुम्हारा किस मुंह से शुक्रिया अदा करूं। ठीक, क्योंकि इस मुंह के साथ तो शुक्रिया भी अच्छा नहीं लगेगा, मिली तड़क कर बोली। आज कुछ भी कह लो, आज तुम्हारी सूरत दुनिया की हसीन तरीन सूरत लग रही है मिली। तुमने वो किया है कि सारी जिंदगी तुम्हारे पाँव धो धो पीऊँ तो भी कम है। आह, ताबी को उबकाई आ गई। उसने तो सारी जिंदगी अपने पाँव खुद भी नहीं धोए। मुझे समझ नहीं आता कैसे अपनी शुक्रगुजारी का इजहार करूं। तुम कितनी जीनियस हो, तुमने पल भर में सब कुछ बदल दिया। एक लम्हा कबल मुझे जिंदगी बेकार और फजूल लग रही थी और अब आई लव यू सिस्टर। तुमने हमारे रास्ते के सारे कांटे अपनी पलकों से चुन लिए। वो दोनों बाजू फैलाए एक टांग पर फुदकता जज्बाती अंदाज में उसकी तरफ बढ़ा। खबरदार, दूर रहो मुझसे। वो भाग के नगीन के पीछे जा छुपी। खुदा के लिए मुबीन, होश की दवा लो, ऐसे नाजुक वक्त में विलन बनने की कोशिश मत करो। अब वो मिन्नतों पर उतर आई थी। हीरो वो जो हीरोइन को ले जाए और दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। अब पता नहीं उसकी दिमागी हालत ऐसी थी या उसका दिल टांग में धड़क रहा था कि अपना ही हाथ सीने पर मारने के बजाय बाएं रान पर दे मारा और लगा चीखने। तुम जैसे पागल से शादी करने से बेहतर है निगी खुदकुशी कर ले। एक मैं हूं जिसने अपने दिल पर पत्थर रखा हुआ है। वो आखिरी जुमला मुंह ही मुंह में बड़बड़ाई। खुदकुशी? हाँ, खुदकुशी ही तो करने गया था, मगर वो गाड़ी वाला ऐसा घामड़ निकला कि सिर्फ टांग को छूकर निकल गया। तुम क्या जानो मिली, ये निगी की शादी नहीं, मेरी बर्बादी थी। आज से नहीं, बचपन से, शायद होश संभालने से भी पहले मैंने निगी से मोहब्बत की है। मेरी रूह सदियों से इसी के इश्क में मुब्तला थी और मैं सहरा सहरा यही पुकारता था, मेरा इश्क भी तू, मेरा यार भी तू। बंद करो ये टटराना। तुम निगी से मोहब्बत करते होगे, मगर निगी तुमसे मोहब्बत नहीं करती। वो रेहान मुस्तफ़ा से मोहब्बत करती है। मिली ने इंकशाफ का हथौड़ा उसके सर पर दे मारा। क्या? एक चीख बुलंद हुई, कहीं और से नहीं, घूंघट से, और साथ ही घूंघट उलट दिया गया और एक भयानक सूरत बरामद हुई। कमीनी ने मस्कारा और आई लाइनर वाटर प्रूफ इस्तेमाल नहीं किया। ताबी सर पर हाथ मारकर बड़बड़ाई। क्या बकवास है ये? वो फुदक कर बेड से नीचे उतरी। आई एम सॉरी निकी, लेकिन मुझे अपनी गलती का एहसास बहुत बाद में हुआ। मैं थोड़ी खुदगर्ज हो गई थी, लेकिन अभी भी देर नहीं हुई। अगर तुम दोनों हिम्मत करो तो अब भी सब ठीक हो सकता है। बाजार से दुल्हा का सूट आने तक दुल्हा बदला जा सकता है। वो जोश से बेड से उतरी और नगीन का हाथ पकड़ना चाहा। अब अगर दुल्हा बदला तो मैं खुदकुशी कर लूंगी। निगी अपना लहंगा घसीटती कई कदम पीछे हटकर चिल्लाई। इसके दिमाग पर असर हो गया है। मारे सदमे के मिली की आवाज़ घुट गई। दिमाग मेरा नहीं, तुम्हारा उल्टा है। मैं रेहान मुस्तफ़ा से नहीं, मुबीन अहमद से मोहब्बत करती हूँ। मिली का मुंह खुले का खुला रह गया। उसने तहय्युर से कमरे में मौजूद तीनों नफूस को देखा जो उसे कड़े तेवरों से घूर रहे थे। रेहान मुस्तफ़ा नहीं, मिली ने हकलाते हुए तस्दीक चाही। नहीं, मुबीन अहमद, निगी कतई लहजे में गोया हुई। वो आहें, आंसू, वो रातों को जागना, वो सब रेहान के लिए नहीं, मुबीन के लिए। वो अब भी बेयकीन थी। हाँ, कमरे में तीन हाँ एक साथ गूंजे। तो वो भाग भाग कर रेहान के पास। वो कुकिंग। मिली अब भी बेयकीन थी। तुम्हारे लिए? मेरे लिए? हाँ, रेहान तुमसे मोहब्बत करते हैं और तुमसे शादी करना चाहते थे। उन्होंने मुझसे कहा था कि तुम्हारे दिल को टटोलूं, मगर तुम थी कि किसी सूरत पकड़ाई ही ना दी। उल्टा वो उजैर भाई को मेरे पीछे लगा दिया। रेहान मुझसे मोहब्बत? मिली धप से बेड पर बैठना चाहा, मगर बेड दूर था। वो धड़ाम से नीचे गिरी और साकत हो गई। इसे क्या हुआ? मुबीन ने तशवीश से पूछा। मुझे लगता है सदमा बर्दाश्त नहीं कर सकी। ताबी उसे उठाने को बढ़ी, मगर वो याहू का नारा लगाती खड़ी हो गई। हे जमालो पाओ लुड्डी, हे जमालो। तीनों हक्का बक्का उसे लुड्डी डालते देख रहे थे, फिर तीनों उसके साथ शामिल हो गए। ख़त्म शुद। जी तो डियर लिसनर्स, ये मज़ेदार सा चुलबुला सा नावल अपने इख्तिताम को पहुंचा। उम्मीद है आप सबको पसंद आएगा। बहुत ही लाइट सी और बहुत ही अच्छी सी कहानी थी। तो इंशाल्लाह बहुत जल्द किसी नेक्स्ट कहानी के साथ आप लोगों के सामने हाजिर होंगी। तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा और कमेंट सेक्शन में कहानी के बारे में अपनी राय देना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।